अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जन्नत के पत्ते, जिसे निम्रा अहमद ने तहरीर किया है, अब इसका बकिया हिस्सा पढ़ते हैं। चंद रोज इसी रूटीन में गुजर गए। सुबह होटल ग्रैंड और दोपहर की फेरी लेकर इस्तांबुल आ जाना। तैयब हबीब पाशा वापस इस्तांबुल आ चुका था और उसने बार बार की मदाखलत शुरू कर दी थी। जो वादे किए थे वो पूरे करो। वो जो अब उसे टाल नहीं रहा था, मगर सिर्फ थोड़ा सा मजीद वक्त मांग रहा था। अपनी जगह पे तैयब हबीब भी ठीक था। इसकी ज़िंदगी इस्तांबुल में तंग हो चुकी थी। उसके दुश्मन अब्दुल रहमान के दुश्मनों से ज़्यादा थे, मगर वो क्या करता कि हर चीज़ इसके हाथ में नहीं थी। सारे अहकामात पीछे से आते थे, सो वो तैयब हबीब को झड़क कर खामोश करवा देने के अलावा कुछ नहीं कर सकता था। तैयब भगता झकता मगर फिर खामोश हो जाता। वो अब्दुल रहमान को इनकार नहीं किया करता था। अपने गुस्से का इजहार कर देने के बाद पसपाई भी इख्तियार कर लिया करता था। इसको मालूम था कि इसकी बका अब्दुल रहमान के साथ में है, इसकी दुश्मनी में नहीं। चंद रोज बाद उसे एहसास हुआ कि हया को अपने फ़ोन में इसके ड्रेसर के बारे में इल्म हो गया था, क्योंकि इस रोज़ जब वो अचानक से बर्गर किंग आई तो वो ज़रा हैरान हुआ। वो चाहती थी कि वो दोनों चलते चलते इस्तकलाल स्ट्रीट को ख़त्म कर ले। वो काम छोड़कर बाहर आ गया और साथ में अपना फ़ोन भी चेक किया। इसका रिसीवर उसे बता रहा था कि इसका ड्रेसर सामान जी में ही है, जबकि हया का मोबाइल उसके हाथ में था। अच्छा, तो इसने ट्रेसर निकाल लिया था। शायद इसलिए इसने सुबह मेजर अहमद के नंबर पर टेक्स्ट किया था कि वो कोई ख़ास बात करना चाहती है। जहान ने सोचा वो फ़ारिग होकर उसे कॉल करेगा, मगर फ़राग़त से कबल ही वो खुद आ गई थी। वो दोनों हल्की-फुल्की बातें करते हुए इस्तकलाल स्ट्रीट में आगे बढ़ने लगे। जहान को याद था जब हया का जिंजर ब्रेड हाउस तोड़ने पर वो इसके ड्रोम के बाहर खड़ा था और उससे टाइम्ड कॉल की थी। शायद इसकी मौजूदगी में कॉल आने पे हया इसे अपना मसला बता दे। इस दिन वो बात इधर-उधर कर गई थी। आज उसके साथ जदीसी में चलते हुए इसके साथ वही करने का फैसला किया। क्या अब इन दोनों में इतना एतबार पैदा हो चुका था कि हया उसे सब कुछ बता दे? वो जूस लेने एक कैफे में गया और कॉल का टाइम सेट करके जूस लिए बाहर आ गया। इसने रिकॉर्डिंग नहीं लगाई थी। जब हया कॉल उठाएगी तो राब्ता मुनक़ता हो जाएगा। वो समझेगी कि दूसरी तरफ से कॉल काट दी गई है। वो सुनना चाहता था कि इस कॉल की वो क्या वज़ाहत देती है। वो दोनों अब अगली गली में काफ़ी आगे बढ़ गए थे। हया ने उससे लंदन जाने का पूछा ज़रूर, मगर खुद इसका अपना इरादा बीयू-कदा में रहने का था। मैं अपनी दोस्त के साथ बीयू-कदा में रहना चाहती हूँ। वो बेनियाज़ी से शान लटकाकर कहती चली जा रही थी। इस रोज़ भी इसने स्कार्फ़ चेहरे के गिर्द लपेट रखा था। जो वो चाहता था वो उसने कभी हया से नहीं कहा। फिर भी वो हो गया था। इससे आगे वो क्या चाहता था? बस एतबार का एक रिश्ता। जब वो पैदा हो जाएगा तो वो इसे खुद बता देगा कि वो इन जन्नत के पत्तों में कितनी खूबसूरत लगती है। अभी जहान ने उसे एक ट्रिक दिखाकर अखबार तय करके पकड़ा ही था कि हया का मोबाइल बजने लगा। हया ने मोबाइल निकाल कर देखा और कॉल काट दी। मेजर अहमद की कॉल थी। कुछ काम था इनसे। वो सरसरी अंदाज में बोली और उसे समझ में नहीं आया वो इसको क्या कहे। वो इतनी साफ कोई इसे बता देगी इसने तवक्को नहीं की थी। इसके पूछने पे हया ने बस इतना कहा कि मेजर अहमद कौन है। अगर आगे पीछे कुछ नहीं, सच बताने और एतबार करने में बहुत फ़र्क होता है। इनके दरमियान सच बोलने का ताल्लुक कायम हो चुका था, मगर एतबार का शायद नहीं। ना इसने हया को खुद सच बताया था, ना ही हया ने इसे वो तमाम वाक़यात के बताए थे जो इसके साथ पिछले चंद माह से हो रहे थे। जब वो वापस चली गई तो वो रेस्टोरेंट आ गया। इसका दिल मुतमईन था और नहीं भी। हया ने इससे झूठ नहीं बोला था, मगर इस पे एतबार भी नहीं किया। वो लंदन भी इसके साथ नहीं जाना चाहती थी। वो यूँ कदम में रहे। वो ये नहीं चाहता था, मगर जब दोनों के दरमियान एतबार का रिश्ता ही नहीं तो वो किस मान पे इससे कुछ मंगवा सकता था। वो तुर्की सिर्फ जहान के लिए आई थी। वो जान गया था वो उसको यहाँ से सिर्फ अपनी वजह से ही बेच सकता था। तभी हया का फ़ोन आने लगा। इसने कॉल काट कर खुद फ़ोन किया। ये पहली दफ़ा था जब हया ने खुद इससे बात करनी चाहिए थी। ज़्यादा हैरत की बात ये थी कि वो अब इसे बता रही थी कि इसने जहान से मेजर अहमद का ज़िक्र किया था। क्यों? आपने क्यों बताया? वो ये यही जानना चाहता था। शौहर को इल्म होना चाहिए कि इसकी बीवी किससे बात करती है। इसके जाकर कहने पर वो बेइख्तियार मुस्कुरा दिया। वो इसे वो बातें बता रही थी जो इसने अब्दुल रहमान और तैयब हबीब के बारे में सुनी थी। वो तहम्मुल से इसकी सुनता और समझाता रहा। इसे सिर्फ ये जानने में दिलचस्पी थी कि है ना ये सारी बातें किससे सुनी थी, किस बात के जवाब में
وہ میں نے سنا ہے کہ کہہ رہی تھی کہ جہان نے اس کی بات کاٹی، کس سے سنا ہے اتنی تیزی سے پوچھنے کو بھی اختیار کیا اٹھی؟ کبرا خانم سے اعلیٰ دار میں۔ تو یہ کبرا خانم تھی، عائشہ سے ان کی اچھی سلام دعا تھی، اور ان کا بیٹا ہوٹل گرینڈ میں ایک معمولی سی ملازمت کرتا تھا۔ ان خاتون سے تو وہ ذرا واپس جا کر نکلا تھا۔ ابھی اسے حیا کے ذہن سے اس خیال کو نکالنا تھا۔ جو بھی تھا وہ میجر احمد پہ بھروسہ کرتی تھی۔ اس روز حیا نے پہلی دفعہ اس سے پوچھا تھا کہ وہ جنت کے پتے کسے کہتا ہے۔ جواب میں وہ اسے سب بتاتا گیا جو اس نے علی کرامت کی ممی سے بچپن میں سنا تھا۔ وہ ادھوری پوری باتیں، وہ نرم سا احساس، وہ دل میں اترتے لفظ، وہ ہر چیز دہراتا گیا، یہاں تک کہ وہ کہہ اٹھی، آپ اچھے انسان ہیں، اچھی باتیں کرتے ہیں۔ آکاش کہ وہ بتا سکتا کہ اس نے اس اچھے انسان کو کب اور کیا کیا دے مارا ہوا ہے۔ بلیو قطع کے ساحل پہ لہریں پتھروں پہ سر پٹک رہی تھی۔ ان کا شور اسے اونچے سفید قصر عثمانی کے اندر تک سنائی دے رہا تھا۔ محل اندھیرے میں ڈوب رہا تھا سوائے اس کی اسٹڈی کی، جہاں وہ کرسی کی پیچھ سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ سامنے لیپ ٹاپ کی چمکتی اسکرین پہ وہ پیغام کھلا تھا جو اسے اپنوں کی طرف سے آیا تھا۔ اس کا کام ادلار میں آخری مراحل میں تھا۔ تاش کے پتوں کے گھر کا آخری مرحلہ، پھر اسے رپورٹ سنانا تھا۔ کچھ عرصے رپورٹ رہ کر وہ دوبارہ استنبول آئے گا ایک آخری کام نپٹانے، مگر پھر واپسی، اپنے ملک واپسی۔ جب سے اس نے میل پڑھی تھی، وہ انگلیاں اور انگوٹھیاں اور گلاسز خود سے علیحدہ کر کے میز پہ رکھ دی تھیں، اور یہ سگریٹ نوشی، اس سے بھی اس کا جلد از جلد چھٹکارا حاصل کرنا چاہیے۔ اب عبدالرحمن پاشا کو چھوڑنے میں وقت کم رہ گیا تھا۔ اس کے سر کا درد ویسا ہی تھا۔ وہ بہت سوچنے کے بعد اعصابی دباؤ بھی محسوس کر رہا تھا۔ جرمنی میں اس نے 15 جون کے بعد کی ایک تاریخ بھی اپنی سرجری کے لیے لے لی تھی۔ ڈاکٹر نے اسے امید دلائی تھی کہ آپریشن کی کامیابی کا چانس اتنا ہی تھا جتنا کہ ناکامی کا۔ چونکہ وہ بیو قطع سے بیک اپ کرنے سے قبل آپریشن کے چکروں میں نہیں پڑنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے تاریخ بھی طے کر لی تھی۔ یہ اس کا کام کا آخری مرحلہ تھا۔ انڈیا میں آخری مرحلے میں سب کچھ بگڑ گیا تھا۔ آخری مرحلے میں اس کے دوست نے جس کے پاس وہ مدد کے لیے گیا تھا اس کو پکڑوا دیا تھا۔ سر کا درد ہمیشہ اسے اس دوست کی یاد دلاتا تھا۔ اس نے جہان کے ساتھ اچھا نہیں کیا تھا۔ لوگ بعض دفعہ آپ کے ساتھ بہت برا کر جاتے ہیں، اتنا برا کہ بس۔ تمام سوچوں کو چھٹک کر اس نے فون اٹھایا اور ایکسچینج اسٹوڈنٹ کا نمبر نکالا۔ میرے پاس آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے ARP۔ مختصر پیغام لکھ کر اس نے حیا کو بھیج دیا۔ جب وہ جواب دے گی تو وہ اسے برگر کنگ پہ بلائے گا۔ وہاں پاشا پی کو بھی وہ بلا لے گا۔ اسے پتہ تھا کہ حیا کو وہ منظر کیسے دکھانا ہے۔ جب وہ اپنے شوہر کو اس گمشدہ شہزادے کے ساتھ دیکھے گی تو جہان کا کام آسان ہو جائے گا، یا وہ جان پائے گی کہ وہی عبدالرحمن پاشا ہے، یا وہ طیب حبیب کا دوست سمجھے گی۔ دونوں صورتوں میں وہ اس سے دور چلی جائے گی، بھلے ترکی سے نہ جائے، بس استنبول سے چلی جائے۔ بعد میں ہمیشہ کی طرح وہ اس سے معذرت کرنے چلا جائے گا اور اسے منا لے گا۔ مگر وہ ویڈیو، اس نے گہری سانس لے کر موبائل رکھ دیا۔ ویڈیو ابھی تک لاکر میں تھی۔ اگر جانے سے قبل وہ اسے نہیں نکال پاتی تو وہ ویڈیو واپس رکھ لے گا۔ حیا یہ سب 9 جون سے 15 جون تک کے وقت میں سیٹ اپ کرنا ہوگا، ابھی نہیں۔ وہ ریسٹورینٹ آیا تو طیب حبیب اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کے مطالبے وہی تھے اور جہان کا رویہ بھی ویسا ہی تھا۔ چند دن انتظار کر لو، میں تمہاری فیملی کو باہر بھجوا دوں گا، میں نے بات کی ہے، بہت جلد سب کچھ سیٹل ہو جائے گا، وہ بے تاثر لہجے میں کہتا ہوا رجسٹر چیک کر رہا تھا۔ آج جو جواباً پاشا بے نے غصہ نہیں کیا تھا، ورنہ ہی لان تان کی، بس اتنا کا میں امید کرتا ہوں تم جلد از جلد میرا کام کر دو گے۔ جہان بھی آخری فیملی سب کے لیے اہم ہوتی ہے، میرے لیے بھی اور تمہارے لیے بھی۔ اس کے آخری الفاظ پہ جہان نے نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ پاشا بے نے کوٹ کا کالر درست کیا اور الوداعی مسکراہٹ کے ساتھ وہ پچھلے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ شاید وہ صرف دھمکی دے رہا تھا، وہ اس کی فیملی کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا، ایسے ہی اسے دھمکانا چاہ رہا تھا۔ جہان سر جھٹک کے کام کرنے لگا۔ انسان کا اپنی انفرادی صلاحیتوں پہ حد سے زیادہ اعتماد بعض دفعہ اسے دوسروں کو انڈر اسٹیمیٹ کرنے پہ مجبور کر دیتا ہے۔ اس کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا، مگر ابھی وہ یہ نہیں جانتا تھا۔ شاید میں وہ معمول کے مطابق ریسٹورینٹ کے کچن میں کھڑا گوشت کاٹ رہا تھا۔ شام میں جب وہ گوشت کاٹ رہا تھا، جب اس کا موبائل ہلکے سے بجا، وہ ٹون سے سمجھ گیا کہ پیغام کس طرف سے تھا، مگر اس نے فون جیب سے نہیں نکالا۔ قریب اس کے 2 شیف کام کر رہے تھے، ایک تو پرانی ورکر تھی مگر دوسرا ترک نیا لڑکا تھا۔ اس کو جہان نے حال ہی میں رکھا تھا اور وہ چاہتا تھا کہ وہ ترک ایجنسی کا ہے اور صرف اس کی جاسوسی کے لیے کام کر رہا ہے۔ اس کو رکھنے کا یہ فائدہ تھا کہ وہ اپنی مرضی کی باتیں ترکوں تک پہنچا سکتا تھا۔ ٹرپل ایجنٹ بن کر کام کرنا اس طرح اور بھی آسان ہو گیا تھا۔ اس نے ہاتھ صاف کیے، گوشت رکھا اور خاموشی سے باتھ روم کی طرف چلا گیا۔ اندر آ کر اس نے دروازہ بند کیا اور پیغام کھولا۔ چند لمحوں میں اس نے پیغام کو ڈیکوڈ کیا اور پھر جیسے ہر طرف اندھیرا چھا گیا۔ وہ لڑکا عمر وہ نہیں رہا تھا۔ اسے کس نے مارا اور کب اور کہاں مارا کچھ معلوم نہ تھا۔ وقت جیسے ایک دفعہ پھر برسوں پہلے کے انطاکیہ میں پہنچ گیا تھا۔ وہ اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے مٹی کھود رہا تھا، وہ مٹی جس سے آج بھی خوشبو آتی تھی۔ کیا عمر کو
دفن ہونے کے لیے مٹی ملی ہوگی، کیا اسے خود وہ مٹی مل پائے گی؟ اس کے دل میں تکلیف اٹھ رہی تھی، شدید تکلیف۔ اس نے جیب میں فون ڈالا، روٹی کھولی اور سنک پہ جھک کر چہرے پہ پانی کی چیٹی ماری، پھر سر اٹھا کر آئینے میں خود کو دیکھا۔ شدت جذب سے اس کی آنکھیں سرخ پڑ رہی تھی۔ دادا کہتے تھے کہ مومن کے لیے دنیا قید خانہ ہوتی ہے۔ وہ ٹھیک ہی کہتے تھے، سب برگر کنگ بھی قید خانہ ہی تھا۔ وہ سارا کام چھوڑ کر کہیں دور جانا چاہتا تھا۔ وہ بوسفورس کے کنارے بیٹھ کے ڈھیر سارا رونا چاہتا تھا۔ اگر دادا ہوتے تو کہتے کہ فوجی رویا نہیں کرتے، کاش وہ ان سے پوچھ لیتا کہ اگر فوجی کا دل درد سے پھٹنے لگے، جیسے سارے جسم میں ٹوٹے کانچ اترنے لگے، تو پھر وہ کیا کرے؟ کیا دنیا میں رونے سے بہتر بھی کوئی دوا ہوتی ہے؟ سلام، جہان کہاں ہے؟ بلند آواز سے اتھل پتھل کے درمیان وہ باہر کہیں پوچھ رہی تھی، جیسے وہ دوڑ کر آئی تھی۔ جہان نے ہولے سے نصیب میں سر جھٹکا تو تولیے سے چہرہ خشک کیا اور نام آنکھیں رگڑتا باہر آیا۔ وہ فریڈم فلوٹیلا کی اسٹریٹ پروٹیسٹ کے لیے آئی تھی اور وہ چاہتی تھی کہ وہ بھی ان کے ساتھ چلے۔ جہان سے نظریں ملائے بغیر گوشت کے ٹکڑے اٹھانے لگا۔ کنکھیوں سے وہ دیکھ رہا تھا کہ حیا نے نقاب لے رکھا تھا۔ اس کے نقاب کے انداز سے صاف ظاہر تھا کہ اس نے نیا نقاب لینا سیکھا ہے، مگر پھر بھی نقاب نیٹ تھا۔ اسے کیا ہو گیا ہے؟ وہ اتنا کیسے بدل گئی؟ وہ ایک دم سے نہیں، آہستہ آہستہ سے، مگر یہ تبدیلی کتنی اچھی لگتی تھی۔ اس میں ابھی وقت نہیں تھا، اس خوشی کو جینے کا بھی اور موقع تھا۔ دل میں کچھ مر سا کیا تھا۔ حیا بول رہی تھی مسلسل، وہ کنکھیوں سے صرف اسے نہیں بلکہ پیچھے کام کرتے نئے شیف کو بھی دیکھ رہا تھا، جس کی ڈریسنگ بناتے ہاتھ ذرا سر کہتے بچہ ذرا کچا تھا۔ یہاں کہی گئی ایک ایک بات کہیں اور پہنچائی جاتی تھی، اور یہ پاگل لڑکی ترک فوج کے کارندے کے سامنے اسے کہہ رہی تھی کہ فلسطینیوں کی حمایت کرے۔ وہ کی تربیت کے مطابق کبھی کسی متنازع ہنگامے والی جگہوں پہ نہیں جاتا تھا۔ کوئی اور موقع ہوتا تو وہ حیا کو بھی منع کر دیتا، مگر پیچھے کھڑا لڑکا سب سن رہا تھا۔ ترک فوج بے حد سیکولر قسم کی فوج تھی، جہاں عبداللہ گل طیب اردگان کی حکومت کو ماڈرن مولویوں کی حکومت کہا کرتا تھا، وہیں ترک فوج اپنے دین سے بے حد متضاد خیال رکھتی تھی۔ وہ اپنی بیوی کو مطمئن کرنے کے لیے وہ ترکوں کی گڈ بک سے نکلنا نہیں چاہتا تھا۔ نتیجن وہ لڑکا تو پرسکون ہو گیا، مگر حیا پچھلے کئی دفعہ کی طرح ایک بار پھر اس کو اور اس کے ریسٹورنٹ کو جہنم میں بیچ کر غصے سے وہاں چلی گئی۔ وہ اس کے پیچھے نہیں گیا، اس کا موڈ پہلے ہی بہت خراب تھا۔ وہ وہیں کھڑا خاموشی سے کام کرتا رہا۔ کام اسے کرنا تھا کیونکہ حیا کی طرح وہ موڈ خراب ہونے پہ دو چار چیزیں ہاتھ مار کر گراتے ہوئے ہر کسی کو جہنم میں بیچ کر کہیں دور نہیں جا سکتا تھا۔ یقیناً اس معاملے میں وہ کافی خوش قسمت تھی۔ پوری رات وہ بے حد ڈسٹرب رہا، پھر صبح سب کچھ جو اس کے ذہن میں تھا جھٹک کر وہ گھر سے نکل گیا۔ فیریز نے کدی کو اسے پکڑ دی تھی، کدی کوئی شہر کے ایشین سائڈ کی بندرگاہ تھی، اور سبانجی بھی ایشین سائڈ پہ واقع تھی۔ سو وہ منہ اندھیرے سے ملنے چلا گیا۔ وہ جھیل کے پاس بیٹھی تھی، کتابیں سامنے پھیلائے وجہ سے کافی دیر روتی رہی تھی۔ اسے بے اختیار وہ رات یاد آئی جب جنجر بریڈ ہاؤس ٹوٹا تھا، اور وہ تب بھی ایسے ہی رو رہی تھی۔ اسے ایک لمحے کو اس لڑکی پہ بہت ترس آیا جس کی زندگی اس نے اتنی مشکل بنا دی تھی۔ اس کے ساتھ چاندنی کے پانی جیسی جھیل کے کنارے بیٹھے وہ بہت دیر تک اسے دھیرے دھیرے بہت کچھ سمجھاتا رہا۔ وہ اسے خواب نہیں دکھانا چاہتا تھا، سو حقیقت میں رہ کر مستقبل کے حوالے سے باتیں کر رہا تھا۔ اٹھنے سے قبل اس نے پھر سے لندن چلنے کا موڈ ہو تو بتانا کہا تھا۔ کتنا ہی اچھا ہو ہم کے ساتھ لندن چلی جائے، پھر بعد میں ایک دو روز کے لیے اپنی کلیئرنس کروانے بے شک آ جائے، مگر اپنا آخری مہینہ وہ اس شہر میں نہ گزارے۔ اس روز اسے لگا تھا کہ حیا اس کو اس کی غیر متوقع فطرت کے ساتھ قبول کرنے پہ راضی تھی، مگر اعتبار وہ ابھی تک ان دونوں کے درمیان قائم نہیں ہوا تھا۔ وہ روٹنے اور منانے سے آگے نہیں بڑھے تھے۔ جس روز اس کے امتحان ختم ہوئے، اس سے اگلے دن وہ بیوقت آ گئی تھی۔ عائشہ نے اسے بتایا تھا کیونکہ اب اس کا ڈریسر صرف سبانجی ہی میں پڑا رہتا تھا۔ اس نے دوبارہ اس کو ڈریس کرنے خود ہی کوشش کی، یہ اتنا ضروری نہیں تھا۔ 11 جون کی رات وہ امی کے ساتھ ان کی پیکنگ کروانے میں مصروف تھا جب امی نے حیا کے بارے میں پوچھا کیا وہ ہمارے ساتھ جائے گی؟ پتہ نہیں آپ کی بھتیجی کہاں ہمیں اپنے پروگرام بتاتی ہے، اس نے شاہ اٹکا کر لاپرواہی سے جواب دیا۔ پھر اس نے سوچا وہ حیا سے پوچھ لے کہ اس کا کیا پروگرام ہے۔ وہ اپنا آخری مہینہ استنبول میں نہیں تو کدھر گزارے گی، سوچ کر اس نے میجر احمد کی طرف سے کیسی ہیں آپ لکھ کر بھیج دیا۔ پتہ نہیں وہ کیسی تھی، پورے دن اس نے حیا کو نہیں دیکھا تھا، نہ ہی کوئی بات ہوئی تھی۔ مجھے جنت کے ان پتوں نے دنیا والوں کے لیے اجنبی بنا دیا ہے میجر احمد۔ اس کے جواب میں بہت ٹوٹا بکھرا پن سا تھا، شاید وہ رو رہی تھی۔ وہ اس کی عادت کو اتنی اچھی طرح سے جاننے لگا تھا کہ اس کے انداز سے اس کے موڈ کا اندازہ کر لیا کرتا تھا۔ وہ موبائل لے کر کچن میں آ گیا اور بہت سوچ کر اس نے ایک ایسا جواب لکھا جو اس وقت اسے تسلی دے سکے۔ یقیناً اس کے نقاب پہ کسی نے کچھ کہہ دیا ہوگا اور وہ دل چھوڑ بیٹھی تھی۔ عین ممکن تھا وہ کہنے والے کے ہاتھ کوئی چیز بھی دے مار چکی ہو، یا کم از کم اسے جہنم تک پہنچا چکی ہو۔ پتہ نہیں اس کی تسلی ہوئی یا نہیں، مگر اس کا مزید کوئی ٹیکس نہیں ہے۔ صبح وہ بیوقدہ نہیں گیا کیونکہ آج ہفتہ تھا۔
وہ چاہتا تھا کہ حیا کے حوالے سے کچھ طے کر لے، مگر تبھی کام کے دوران اس کو جواہر مال کے لاکرز کے گارڈ کا پیغام موصول ہے۔ ایک لڑکی جو سیاہ ابایا میں تھی 9 نمبر لاکر سے کچھ لے کر گئی ہے۔ گریٹ۔ وہ تیزی سے اپنی جگہ سے اٹھا، اسے معلوم تھا اسے کیا کرنا ہے، اس سے پہلے کہ وہ سسلی سے واپس سبانجی جاتی ہوئی اسے اور پاشا دونوں کو اپنے ریسٹورنٹ پہنچنے کا کہہ چکا تھا۔ پاشا بے کا مسکن قریبی تھا، سو وہ حیا سے پہلے پہنچ گیا۔ کیا میرا کام ہو گیا؟ پینٹری میں جا کر اس نے پہلی بات یہی پوچھی تھی۔ نہیں، اس میں ابھی وقت ہے، تم تھوڑا صبر نہیں کر سکتے؟ وہ اسے چھوا تھا۔ پھر تم کیوں ملنا چاہتے ہو؟ ہوٹل گرینڈ کے بارے میں کچھ بات کرنی تھی، اس نے پینٹری کا دروازہ بند کرتے ہوئے کہا۔ اپنے پرانے شیف کو وہ پہلے ہی سمجھا چکا تھا کہ اسے حیا کو پچھلے دروازے سے بھیجنا ہے۔ اب پاشا بے کو ہوٹل کے معاملات کے بارے میں بتاتا وہ کنک سے روشن دھن کی طرف دیکھ رہا تھا جو اس نے کھول رکھا تھا۔ وہ آئے گی تو اسے شیلف کے چمکتے شیشے میں روشن دھن کا عکس نظر آ جائے گا، تو وہ ان دونوں کی باتوں سے جان جائے گی کہ وہ دونوں کے درمیان کوئی جھگڑا چل رہا ہے۔ حسب توقع پاشا بے جلدی ہوٹل گرینڈ کی بات ختم کر کے اپنے کام کی طرف آ گیا، تبھی اسے وہ روشن دھن کے عکس میں نظر آئی۔ وہ جیسے ٹھٹک کر رک گئی تھی۔ وہ ظاہر کیے بنا اپنے مخصوص انداز میں بات کہے گیا، اسے معلوم تھا کہ ہے اندر نہیں آئے گی۔ اگر اس نے دروازے پہ دستک کیا، گھنٹی بجائی، تب وہ اسے فوراً جانے کا کہہ دے گا۔ وہ زبردستی تو اندر نہیں آنا چاہے گی، مگر جو ہوا وہ اس کے گمان میں بھی نہیں تھا۔ تمہاری بیوی باہر کھڑی ہے، جہان اسے اندر نہیں بلاؤ گی؟ جیسے ہی پاشا بے کی نظر اس پہ پڑی، وہ مسکرا کر بولا۔ جہان کو لگا کسی نے پینٹری کا سارا سامان اس پہ الٹ دیا۔ وہ کیسے جانتا تھا حیا کو یہ ناممکن تھا۔ اگر وہ اسے جہان کی دوست کہتا تو وہ اتنا ششدر نہ ہوتا، مگر جہان کی بیوی، اسے کیسے پتہ چلا اس بات کا؟ تو ترکی میں کوئی ڈاکومنٹ پروف بھی نہیں تھا۔ پھر اب وہ اسے حیا کے بارے میں اور بھی بہت کچھ بتا رہا تھا۔ سبانجی ایکسچینج ریسٹورنٹ، ڈروم نمبر، وہ سب کچھ جانتا تھا۔ ان کی ملاقات بھی ہو چکی تھی۔ حیا نے گردن ہلا کر تصدیق کی، مگر وہ انہی بے یقین نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اگر وہ دونوں مل چکے تھے تو اس نے بتایا نہیں کہ حیا کو کیا کیا بتایا ہوگا۔ سب کچھ الٹا ہو گیا۔ اس نے پاشا بے کو واقعی انڈر اسٹیمیٹ کیا تھا۔ اس نے بے اختیار پاشا بے کو گریبان سے پکڑ لیا۔ اگر وہ اس کی بیوی کو نقصان پہنچانے کا سوچے گا بھی تو وہ واقعی اسے جان سے مار دے گا۔ حسب عادت حبیب پاشا کی مسکراہٹ سمٹی، وہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ اسے اس کی بیوی سے غرض نہیں تھی، بس اس کام سے تھی۔ اس کے جاتے ہی وہ حیا کی طرف پلٹا، مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ دیمت نے ٹھیک کہا تھا، بعض باتیں سیاح کو سبا کے بغیر پیش کی جائیں تو ہیروئن کو ولن بنا دیتی ہیں۔ وہ اس کا اعتبار کھو چکا تھا۔ حیا نے اس کی کوئی نہیں سنی اور فوراً وہ جگہ چھوڑ کر چلی گئی۔ وہ اسے ترکی سے بھیجنا چاہتا تھا، مگر اس طرح نہیں، خود سے بزدل کر کے نہیں، خود کو بے اعتبار کر کے نہیں۔ سب کچھ الٹ گیا تھا۔ بہت دفعہ منصوبے الٹے پڑ جاتے ہیں، کوئی بھی انسان ماسٹر پلانر نہیں ہو سکتا، وہ بھی نہیں تھا۔ قیمت کی بات پوری ہوئی تھی۔ وہ شوہر سے بدزن ہو کے اس سے دور چلی گئی۔ اس نے حیا کو بہت فون کیا، مگر اس نے جہان کی کوئی بات نہیں سنی۔ وہ چلی گئی اور جیسے باسفورس کا پانی خاموش ہو گیا، سرمئی بگلے اڑنا چھوڑ گئے، ٹیولپس مرجھا گئے اور جیسے سارا استنبول اداس ہو گیا۔ وہ چلی گئی، وہ اپنا ٹریسر سبانجی کے ڈروم میں ہی چھوڑ گئی۔ ایسا اس نے کبھی نہیں چاہتا۔ دیمت کی بات پوری ہوئی تھی۔ حیا کے جانے کے بعد ممی اور ابا کے جانے کے انتظامات بھی مکمل تھے۔ ممی مضبوط عورت تھیں، اپنے کام اکیلے دیکھ سکتی تھی۔ ساری زندگی انہوں نے ایسے ہی گزاری تھی، سو وہ استنبول میں اپنا کام مکمل کر کے جرمنی جانے کا ارادہ کرا تھا۔ یہ روپوشی کے دن تھے اور ان دنوں وہ سرجری کروا لینا چاہتا تھا۔ 2-3 ہفتے بعد اسے پھر ترکی جانا پڑ سکتا تھا، شاید ایک آخری کام کے لیے۔ اس کے بعد ترکی کے باپ کو اس کی زندگی سے نکل جانا تھا۔ جرمنی آنے سے قبل وہ حبیب پاشا سے آخری بار ملا تھا۔ اس کی تمام چیزیں اس کے حوالے کرنے سے قبل اس نے صرف ایک بات پوچھی تھی کہ تم میری بیوی کو کیسے جانتے ہو؟ مجھے صرف سچ سننا ہے۔ اور تب طیب حبیب نے سچ بتانے سے انکار نہیں کیا۔ وہ اسے کبھی انکار نہیں کر سکتا تھا۔ اس کے بقول اس رات جب وہ برگر کنگ کے داخلی دروازے کے ساتھ والی میز پہ چہرے کے سامنے اخبار پھیلائے بیٹھا تھا، تو اس نے ان 2 لڑکیوں کی گفتگو سنی تھی جو وہاں کھڑی تھی۔ سیاہ اسکارف والی لڑکی دوسری لڑکی کو اپنی انگلی میں انگوٹھی دکھاتے ہوئے جہان سکندر سے اپنی منگنی اور شادی کا ذکر کر رہی تھی، اس لیے وہ ان کے پیچھے گئی اور کافی شاپ تک، مگر وہ ڈر گئی اور اسٹریٹ میں اس کے آگے بھاگتی ہوئی واپس برگر کنگ آ گئی۔ اسے اندازہ تھا کہ وہ اسکوائر تک ضرور آئیں گی، سو وہیں ان کا انتظار کرتا رہا۔ جب رات 1:30 بجے والی بس انہوں نے اسکوائر سے پکڑی تو اس نے ان کا یونیورسٹی کیمپس تک پیچھا کیا اور اگلے روز اس نے ایک جاننے والے سے کہہ کر وہ تمام معلومات نکلوا لی جو وہ حیا کے متعلق یونیورسٹی سے نکلوا سکتا تھا۔ اس نے طیب حبیب پاشا کو اس کے ڈاکومنٹ دے دیے، پھر بیوقدا جا کر آنے کو بالآخر وہ خبر سنا دی جس کا وہ 1.5 برس سے انتظار کر رہی تھی۔ ان کا بیٹا مل گیا تھا، وہ ایران میں تھا اور اس کے کچھ دشمن استنبول اس کی واپسی کی راہ میں رکاوٹ بنے ہوئے تھے۔ اتنے عرصے بعد پہلی دفعہ طیب حبیب نے اپنی ماں کو فون کیا۔ آنے خوشی و تشکر سے بحال تھی۔ تب جب طیب حبیب نے چاہا کہ وہ تینوں اب اس کے پاس ایران آ جائیں تو آنے بخوشی راضی ہوئی۔ اب عائشہ کی باری تھی۔ آنے نے اپنے اور جہان نے اپنے طور پر اس کو ساتھ چلنے کے لیے کہا۔ وہ صبر شکر والی لڑکی تھی اور وہ جانتا تھا کہ وہ سمجھ چکی ہے کہ وہ وقتاً پہنچا کہ جب مصنوعی رشتے کی ڈور ٹوٹ جائے گی
عبدالرحمن کی زندگی سے نکل جائے گا اور وہ ایک دفعہ پھر ایک فیملی کی طرح رہیں گے۔ عائشہ نے صبر کر لیا، ساری اذیت کو دل ہی دل میں دبا کر وہ روانگی کے لیے پیکنگ کرنے لگی۔ طاہر کی رونی اور عائشہ کے چپ نے اسے اندر ہی اندر بہت ڈسٹرب کیا۔ یہ سب اس کی وجہ سے ہوا تھا، اس کی وجہ سے اس کا کانٹیکٹ طیب حبیب ادھر نہیں رہ سکتا تھا۔ عائشہ اور بارے کو عبدالرحمن کو بلانے میں ایک عرصہ لگے گا، اس کے بعد وہ ساری زندگی کسی اجنبی پہ اعتبار نہیں کر سکیں گی۔ وہ اپنے اندر کی بہت سی تلقین کی زندگی میں چھوڑ کر جا رہا تھا، مگر وہ کیا کرتا، یہی اس کی جاب تھی۔ ممی کو ابھی ترکی سے جانے میں چند دن تھے، مگر اس کا کام ختم تھا، سو وہ جرمنی چلا گیا جس روز اس کی سرجری متوقع تھی۔ صبح اس نے حیا کو فون کیا، وہ اسے کہنا چاہتا تھا کہ وہ بیمار ہے، اس کی سرجری ہے، وہ اس کے لیے دعا کرے، مگر وہ کسی اور موڈ میں تھی۔ زیادہ فکر فلیش ڈرائیو کے پاسورڈ کی تھی۔ اسی لمحے اس کا جی چاہا کہ وہ اسے بتاتے کہ پاسورڈ ہی ہے، دنیا کا آسان ترین پاسورڈ۔ وہ ویڈیو کھلتے ہی اسے کال بیک کرے گی، وہ آج ہی آپریشن ٹیبل پہ جانے سے قبل اس کی آواز سن لے گا، مگر وہ ایسا نہ کر سکا۔ اپنی کہہ کر اس نے بہت خشک لہجے میں تمام تعلقات منقطع کرنے کا مصدع سنا دیا اور فون رکھ دیا۔ بہت ہی اضطراری کیفیت میں جہان نے پھر سے اس کا نمبر ڈائل کیا، مگر اب وہ فون اٹھانے سے بھی انکاری تھی۔ وہ جہان سے بدظن تھی اور وہ اپنے نمبر سے کال کر کے کسی لمبی چوڑی صفائی کے موڈ میں نہ تھا، سو بددلی سے اس نے فون ایک طرف ڈال دیا۔ آپریشن سے قبل ڈاکٹر نے آخری دفعہ اس سے پوچھا تھا، کیا تمہیں یقین ہے کہ تم آپریٹ کروانا چاہتے ہو؟ وہ اس وقت آپریشن ٹیبل پہ لیٹا تھا، اسپتال کے سبز گاؤں میں ملبوس، اس کا چہرہ بھی بس مردہ لگ رہا تھا۔ آخری دفعہ اس نے آپریشن تھیٹر کی چھت، لائٹس اور تیار ہونے والے ڈاکٹرز اور اسٹاف کو دیکھا اور سر ہلا دیا۔ وہ اپنے رسک پہ سرجری کروا رہا تھا، سارے سود و زیاں اس کے کھاتے میں ہی لکھے جاتے تھے۔ جب اینستھیزیا دینے ایک ڈاکٹرز کے قریب آئے تو اس کا جی چاہا کہ وہ انہیں روک دے۔ وہ سرجری نہیں چاہتا تھا، وہ اندھا نہیں ہونا چاہتا تھا، وہ اپاہج نہیں ہونا چاہتا تھا، مگر الفاظ نے جیسے اس کا ساتھ چھوڑ دیا۔ چہرے پہ ماسک لگتے وقت اس کا سارا جسم سن پڑتا گیا، آنکھیں بند ہو گئی، ہر طرف اندھیرا چھا گیا، جیسے سیاہ مخمل کا کوئی پردہ ہو، جیسے بنے تاروں کی رات کا کوئی آسمان ہو۔ کتنے گھنٹے گزرے، کتنے پہر بیتے، وہ نہیں جانتا تھا۔ اس سیاہ آسمان تلے جب حسیات لوٹی تو پلکوں سے ڈھیر سارا بوجھ اترا۔ اس نے دھیرے سے آنکھیں کھولی، وہ اسپتال کے لباس میں تھا، مگر کمرہ مختلف تھا۔ اس نے پلکیں جھپکائیں، دھندلا منظر واضح ہوا، وہ اب دیکھ سکتا تھا۔ کیا آپریشن کامیاب ہوا تھا؟ سسٹر اسے جاگتے دیکھ کر فوراً باہر چلی گئی۔ اس کی واپسی اس کے سرجن کے ساتھ ہوئی۔ ہو گیا، اس نے ڈاکٹر کو دیکھ کر لبوں کو ذرا سی جنبش تھی۔ نہیں، ہم نے آپریٹ نہیں کیا۔ ڈاکٹر اس کے قریب آئے، بتانے لگے، تم بے ہوشی کے دوران بار بار کہہ رہے تھے کہ ہم تمہیں جانے دیں، تمہاری ماں کو تمہاری ضرورت ہے۔ اس کے بعد میں یہ آپریشن نہیں کر سکتا تھا، رسک فیکٹر تم جانتے ہو۔ ایک تھکی ہوئی سانس لبوں سے خارج کر کے اس نے آنکھیں موڑ لیں۔ تم کچھ وقت لے لو، خود کو ذہنی طور پر تیار کر لو، پھر ہم تمہاری سرجری کریں گے۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ہسپتال سے چھٹی ملنے پہ وہ اپنے ہوٹل واپس چلا آیا۔ ڈاکٹر ٹھیک کہتا تھا، اسے یہ خطرہ مول لینے سے قابل خود کو مکمل طور پہ راضی کرنا تھا۔ ہوٹل کے کمرے میں بیٹھے اس نے اپنا ترکی والا نمبر آن کیا اور ایک ایک کر کے وائس میسج سننے لگا جو فون بند ہونے پہ کالرز نے ریکارڈ کروائے تھے۔ چوتھا میسج ممی کا تھا، جہان کیا تم شہر میں ہو؟ تمہارے ابا کی طبیعت بگڑ گئی ہے، میں انہیں اسپتال لے کے جا رہی ہوں۔ ایک دم سیدھا ہو کے بیٹھ گیا اور جلدی سے اگلا میسج کھولا، جہان تمہارے ابا کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اسے لگا کسی تیز رفتار ٹرک نے اسے کچل دیا ہو، وہ بالکل سن سا رہ گیا۔ ممی کے میسیجز یک کے بعد دیگرے فون پہ چل رہے تھے، میں باڈی لے کے پاکستان جا رہی ہوں، تم جہاں بھی ہو کوشش کرنا جنازے پہ پہنچ جاؤ، الفاظ تھے اچھا۔ اس کی ماں کو اس کی کتنی ضرورت تھی، وہ کتنی اکیلی ہوں گی، وہ کتنی دکھی ہوں گی، سب بے حساب تھا۔ وہ مشکل وقت میں ان کے پاس نہیں پہنچ سکا، وہ مشکل وقت میں کبھی ان کے ساتھ نہیں ہوتا تھا۔ ابا چلے گئے اور وہ ان کا آخری چہرہ بھی نہیں دیکھ سکا۔ زندگی بھی بعض دفعہ ہماری مرضی سے زیادہ قربانیاں مانگ لیتی ہے۔ جلد از جلد پاکستان پہنچنا ممکن نہ تھا، اس کی آزادی کی ڈور کسی اور کے ہاتھ میں تھی۔ اجازت، پروٹوکول، احتیاط، اور وہ ابا کے جنازے کے تیسرے دن اسلام آباد پہنچ سکا۔ اگر وہ ڈی ایکٹیویٹ نہ ہوتا تو شاید تب بھی نہ پہنچ سکتا۔ جب حیا کی دوست کی ڈیتھ ہوئی تھی تب حالات پر تھے، اب حالات دوسرے تھے۔ اس رات جب وہ ایئرپورٹ پہنچا تو سب سے پہلے اس نے حیا کو کال کی۔ وہ اس کے گھر کا راستہ جانتا تھا، مگر اس کو پہلے قبرستان جانا تھا۔ وہ پچھلی 3-4 راتوں سے مسلسل حالت سفر میں تھا اور بمشکل سو پایا تھا۔ سر درد بھی ویسا ہی تھا، اس کو اپنے باپ دادا سے ملے بغیر سکون نہیں مل سکتا۔ حیا خاموش خاموش سی تھی، اس کی خفگی، گریز، سنجیدگی
वो सब समझ रहा था। अपने बाप और दादा की कब्रों के सामने पंजों के बल बैठे उसने बहुत से बीते लम्हों को याद करना चाहा। तल्ख बातें, कड़वे लम्हे, अधूरी यादें, पूरे दुख। वो घर आए तो हया ने उसे उसका कमरा दिखाया। वो जूतों समेत बिस्तर पे इस इरादे से लेटा कि अभी चाय पिएगा, फिर मम्मी के उठने का इंतजार करेगा। वो फजर पर उठेगी तो वो इनसे मिल लेगा, लेकिन थकावट और सर दर्द की वजह से इसकी वही आंख लग गई। जब वो जागा तो दोपहर हो चुकी थी। साइड टेबल पे चाय की प्याली पड़ी थी। हया इसके लिए फौरन चाय ले आई थी। इसका मतलब था इसकी ख्वाब की इतनी नहीं थी कि वो इसे दूर ना कर सके। वो फ्रेश होकर नीचे आया तो फरकान मामू समेत सब नीचे बैठे थे। हया वहां नहीं थी। वो अपनी दोस्त के साथ शॉपिंग पे गई थी। हया और उसके शौक फरकान मामू और साइमो मानी से बातों बातों में काफी सुना गए। इनके नजदीक इसका रवैया काबिल मजम्मत था। बेटा बाप के जनाजे पर न पहुंच सके, ऐसी भी क्या मसरूफियत, वो खामोश रहा। रात खाने पे फातिमा मानी ने इसका प्रोग्राम पूछ कर अपनाइयत से कहा, अलग अपार्टमेंट की क्या जरूरत है, यही घर है सभी इनका। वो कितने ही दिन बाद पहली दफा मुस्कुरा दिया। कैसे बदलता है, लोग कैसे बदलते हैं, रिश्ते कैसे बदलते हैं। फातिमा मानी की ख्वाहिश भी बजा थी, मगर उसे लगता था कि इसके नसीब में पाकिस्तान में रहना लिखा ही नहीं। हाँ, शायद जब वो तुर्की के लिए नाकारा हो जाए तो कुछ अरसे यहाँ रह जाए, लेकिन अपने प्लान्स वो इन लोगों से अभी शेयर नहीं करना चाहता था। हया इससे वैसी ही किची किची सी रहती थी। कभी शॉपिंग के बहाने, कभी किसी और काम के लिए वो इसको साथ ले जाता। इससे हल्के फुल्के अंदाज में बात करने की कोशिश करता, लेकिन वो रिजर्व ही रहती। वो इंतजार कर रहा था कि कब वो अपने दिल की भड़ास निकालती है, मगर वो खामोश थी। हाँ, जब भी वो इसे देख रहा होता वो महसूस करके चौंकती और फौरन उसकी तरफ देखती, मगर उसके चौंकने और गर्दन मोड़ने तक वो निगाहों का जाविया बदल चुका होता। बिला आखिर फरकान मामू की बेटी की मंगनी की रात इसने हया से बात करने का फैसला किया। वो काफी बनाकर इसके पास आया तो हया ने देखा वही मोतियों वाला इयररिंग पहन रखा था, जिनकी वजह से आयशे बहुत हर्ट हुई थी। वो दोनों छत पे झूले पे जा बैठे तो इसने तैयब हबीब का जिक्र छेड़ा कि वो इसे कैसे जानती है। अब्दुल रहमान पाशा उमतुल्लाह हबीब पाशा का बेटा। हया की बात पे वो चौंका। अब्दुल रहमान, ओह, वो गलत समझी थी। इसने तैयब हबीब की तस्वीरों को अब्दुल रहमान समझा था। वो तो तस्वीर ही नहीं बनवाता था, सिर्फ एक तस्वीर थी बाहर के पास इसकी, वगरना घर में तो सारी तस्वीर तैयब हबीब की थी। जवाब में वो इसे पूरी रुदात सुनाई गई। वो बिल्कुल खामोशी से सुने गया। वो सबसे पहले से जानता था सो क्या तबसरा करता। सिर्फ एक बात नहीं थी, हया ने पाशा पर कॉफी उल्टी थी। वेरी गुड। पाशा बे ये बात ने पाशा बे ने ये बात नहीं बताई थी, मगर वो अपनी बीवी की खुदादाद सलाहियतों को कैसे भूल गया था। हया ने अभी तक वो यूएसबी नहीं खोली थी, सो वो चंद आधी सच्ची और आधी फर्जी वजाहतों से उसको वक्ती तौर पर मुतमईन करके बात खत्म कर गया। असली बात यह थी कि इनके दरमियान एतमाद का रिश्ता कायम हो चुका था। हया ने अपनी तरफ की सारी कहानी सुना डाली। वो भी अपनी कथा सुना चुका था, मगर हया ने अभी सुनी नहीं थी। सुलेमान मामू को जाने के इस बात पे रोहिल पे शक पड़ गया था। उन्होंने इससे पूछा, मगर वो दामन बचा गया। इसे अपनी डील निभानी थी, मगर मामू को इल्म हो ही गया। इनकी रोहिल से अच्छी खासी बहस हुई और फिर वो एकदम धह से गए। फातिमा मानी और हया पे वो दिन बहुत भारी थे। वो दोनों दुख से निडालती हैं। क्या हुआ जो सुलेमान मामू इनके बुरे दिनों में इनके साथ नहीं थे, वो और मम्मी तो इनके साथ दे सकते थे ना। वो जानता था जब बाप नकारा हो जाता है तो रिश्तेदार बदल जाते हैं। इसने हया को अपने रिश्तेदारों से होशियार रहने को कहा और फिर हालात ऐसे बनते गए कि हया ने अपने अब्बा के ऑफिस जाना शुरू किया। इसने जान से मदद मांगी, मगर वो फौरन पीछे हट गया। उसे चंद दिन में वापस तुर्की चले जाना था, इसलिए बेहतर था कि वो खुद अपनी बीवी को बैसाखी बनने से बचाए और उसकी बैसाखी ना बने और उसको पुरएतमाद बना दे। आजकल इसने हया से इसकी गाड़ी ले रखी थी। इसे अपने कामों के लिए जाना होता था, सो इसे ये कार हथियानी ही थी और हया को इरिटेट करना दुनिया का सबसे आसान काम था। वो इसकी डिक्टेशन से इतना तंग पड़ी कि कार की चाबी खुद उसके हवाले कर दी। इस रात जब वो वापस घर पहुंचा तो देखा वो सीढ़ियों पर सर झुकाए बैठी थी। करीब पहुंचने पर हया की गाड़ी में इसने देखा वो रो रही है। वो एकदम बहुत परेशान हो गया। शायद इसने वीडियो खोल ली हो और अब वो इससे नाराज हो। वो कुछ भी बताए बिना अंदर भाग गई। इसने फौरन मम्मी को जा लिया। इनकी ज़बानी मालूम हुआ कि फरकान मामू ने वही किया जो वो हमेशा करते थे। इसे बहुत दुख हुआ, सोचा कि सुबह हया से बात करेगा, मगर सुबह वो जल्दी ऑफिस चली गई। सो दोपहर में इसने हया को लंच पे बुलाया। इसे अपनी बीवी को कुछ खास पता ना था। जब वो बता चुका तो खाना आ गया। वो नकाब के अंदर से बहुत एतमाद और सुकून से खा रही थी। फिर एकदम वो बोली, तुम्हें अच्छा लगता है मेरा यूं नकाब लेना? वो बेख्तियार चौंका और फिर इसने तायद तो कर दी, मगर वो उलझ गया था कि वो नकाब इसके लिए करती थी। वही शक करने की पुरानी आदत। वो वाक़तन कदरे भी यकीन हो गया था। फिर भी इसने सोचा कि जाने से कबल हया से इसके बारे में ज़रूर बात करेगा। जिस दिन इसके नाना की बरसी थी उस शाम फातिमा मानी ने उसे लाउंज में रोक लिया।
وہ ذرا جلدی میں تھا مگر اتنا بھی نہیں کہ ان کی بات نہ سنتا. ابھی اس کی فلیٹ میں وقت تھا. ممی کو اس نے صبح ہی بتا دیا تھا اور حیا کو وہ بتا دے گا اگر ملاقات ہوئی تو، ورنہ ممی بتا دیں گی. کیا تم حیا کو سمجھا نہیں سکتے؟ فاطمہ مانی بہت مان سے اس کو کہہ رہی تھی کہ وہ حیا کو سمجھائے تاکہ وہ اپنی ضد چھوڑ دے. وہ تحمل سے سنتا گیا. حیا آ گئی تو ممانی چلی گئی. دونوں کے درمیان ذرا تناؤ تھا. ان کے جانے کے بعد وہ کچھ سوچ کر حیا کے پاس آیا. اس وقت باہر بہت زور کی بارش ہوئی تھی. اس برستی بارش کے دوران اس نے حیا سے جاننا چاہا آیا کہ وہ اس کے لیے اپنا نقاب چھوڑ سکتی ہے. اس نے یہ نہیں کہا کہ وہ ایسا چاہتا ہے، بس یہی کہا کہ اگر وہ ایسا کہے، اگر چند ہی لمحوں میں اسے اندازہ ہو گیا کہ اس کے لیے وہ یہ سب نہیں کر رہی تھی. جہان کی مورل سپورٹ بھی درکار نہیں تھی. اس نے خود کو بہت مضبوط کر لیا تھا. اب اسے مزید کیا پرکھنا؟ کوئی وضاحت، کوئی امید، کچھ بھی تھمائے بغیر وہ وہاں سے چلا گیا. اسے جانا تھا. اس کا کام اس کا انتظار کر رہا تھا. یہاں سے اسے پہلے استنبول جانا تھا، مگر اگر وہاں کچھ کرنے کو نہ رہ گیا تو وہ وہیں چلا جائے گا جہاں کے بارے میں چند روز قبل وہ حیا کو بتا چکا تھا. وہ اس پاک اسپائی کی طرح کسی گمنام قبر میں دفن ہونا نہیں چاہتا تھا. اگر وہ واپس نہیں آتا تو کم از کم اس کی بیوی کو اتنا تو معلوم ہو کہ اس کی قبر کہاں ڈھونڈنی ہے. ایک زوردار ٹکر نے اسے سڑک کے دوسری طرف لڑکا دیا. ولید کی گاڑی زن سے آگے بڑھ گئی. وہ اندھے منہ نیچے گری تھی. دایاں گھٹنا دایاں پاؤں زور سے سیڑھیوں سے ٹکرایا تو وہ شاید سیڑھیوں پہ گر گئی تھی. پورا دماغ جیسے لمحے بھر کو شرزا ہو گیا. امی، وہ درد سے کراہی ہونٹ اور تھوڑی پہ جلن سی محسوس ہو رہی تھی. بدقت اس نے سیدھا ہونا چاہا، ساتھ ہی نقاب کھینچ کر اتارا. ہونٹ پڑ گیا تھا اور اس میں سے خون نکل رہا تھا. حیا باجی، کوئی دور سے پکارا تھا. اپنا دکھتا سر سہلاتے وہ بمشکل اٹھ بیٹھی. ولید نے اسے گاڑی تلے دے دیا تھا کیا؟ مگر وہ ٹکر کھا کر ایک طرف گر گئی. سو بچ رہی. اسے کندھے پہ شدید درد محسوس ہو رہا تھا. کسی نے شاید اسے کندھے سے پکڑ کر دائیں جانب دھکا دیا تھا. دھیرے دھیرے بیدار ہوتے آوازوں کے ساتھ اس نے گردن موڑی. ظفر دور سے بھاگتا ہوا آ رہا تھا. ولید کی گاڑی کہیں بھی نہیں تھی. پارکنگ کے ایریا میں اندھیرا چھا رہا تھا. تب اس کی نگاہ روش پہ پڑی جہاں سے ولید کی گاڑی گزری تھی. صرف ایک لمحہ لگا اس کے دماغ کو سامنے نظر آتے منظر کو سمجھنے میں، اور دوسرے ہی پل جیسے اس کی ساری توانائی واپس آ گئی. وہ بدحواس سی ہو کر اٹھی. تایا ابا، وہ قدرے لنگڑا کر چلتی ہوئی ان تک پہنچی. وہ زمین پہ گرے ہوئے تھے. ان کو چوٹ کس طرح سے لگی تھی نہیں جانتی تھی، مگر ان کا سر پھٹ گیا تھا اور پیشانی سے سر خون سے ابل رہا تھا اور وہ نیم آنکھوں سے کرا رہے تھے. تایا ابا، تایا ابا. وہ وحشت سے انہیں جھنجھوڑنے لگی. ظفر دوڑتے قدموں کے ساتھ اس تک آیا تھا. بڑے صاحب، یا اللہ، وہ آپ کو پکار رہے تھے، آپ سن نہیں رہی تھی؟ اس نے پریشانی سے حیا کو دیکھا، پھر گڑبڑا کر چہرہ نیچے کر لیا. ان کو گاڑی سے ٹکر لگی ہے ظفر. او خدایا، وہ مجھے بچاتے بچاتے شدت جذبات سے بھی کچھ بول نہیں رہی تھی. اپنے ہاتھ اس نے تایا ابا کے ماتھے سے ابلتے خون پہ رکھے تو لمحوں میں ہاتھ سرخ گیلے ہو گئے. تایا ابا بند ہوتی آنکھوں سے نقاہت سے سانس لے رہے تھے. وہ آپ کو آواز دے رہے تھے، آپ آگے سے نہیں ہٹی تو وہ ظفر اسے پیش آنے والا واقعہ بتا رہا تھا، مگر اس وقت سب غیر ضروری تھا. بمشکل اس نے حواس مجتمع کر کے سوچنا چاہا کہ سب سے پہلے سے کیا کرنا چاہیے. ان کا خون بہ رہا ہے، فرسٹ ایڈ باکس بھی نہیں. کیا کروں؟ اس نے پریشانی سے کہتے ہوئے ادھر ادھر دیکھا. ظفر اس سے بھی زیادہ حوث بختہ لگ رہا تھا. آفس بلڈنگ بھی بند ہو گئی تھی. نہ ہوتی تب بھی یہ جگہ آفس بلڈنگ کی پشت پہ تھی. آس پاس کوئی نہیں تھا جسے مدد کے لیے بلا پاتی. جاؤ دیکھو گاڑی میں کوئی کپڑا پڑا ہے تو لے آؤ. پہلے ان کا خون روکنا پھر اسپتال لے چلتے. پتہ نہیں جی، آپ کی گاڑی ہے کدھر؟ رکھا ہوگا آپ نے کدھر وہ بھی مجھے نہیں پتا. وہ دیکھ کر واپس آئے اور شدید بدحواسی کے عالم میں بھی اپنے پاؤں کو دیکھتے ہوئے بتایا. خدا میں کیا کروں؟ اس نے گردن ادھر ادھر گھمائی. اس کا سیاہ پر سیڑھیوں کے قریب گرا پڑا تھا. ظفر، اس نے پکارا مگر وہ نیچے دیکھتا رہا. ظفر میری بات سنو. وہ دبی دبی چلائی. پہلے تسی منہ تے ڈھکو. وہ ہکلایا. اوفو، میری بات سنو. جاؤ میرا پرس اٹھا کر لاؤ. کہنے کے ساتھ ہی ظفر اٹھا اور بھاگ کر اس کا پرس لے آیا. پرس میں ایسا کچھ بھی نہ تھا. تایا کی سانس ہلکی ہوتی آوازیں ویسی ہی سنائی دے رہی تھی. خدایا وہ کیا کرے؟ زخم شاید بہت بڑا نہ تھا، مگر بڑھاپے کی پہنچتی عمر میں یوں گرنا بہت تشویشناک تھا. تایا ابا آنکھیں کھولے. ہم آپ کو اسپتال لے جا رہے ہیں، مگر پلیز آنکھیں کھولے. تایا فقار نے ذرا کی ذرا آنکھیں کھولی اور سر کو اسپات سے بتانا چاہا کہ وہ ٹھیک ہیں. پھر آنکھیں بند کر دیں. وہ ان کا ابلتا خون کیسے رکے؟ ابایا کرنے والی لڑکیوں کی اکثریت کی طرح وہ بھی ابایا کے نیچے دوپٹہ نہیں لیتی تھی. سو کچھ بھی نہیں تھا کہ تایا کے زخم پہ رکھتی، مگر نہیں. اس نے تیزی سے تایا کے ماتھے سے ہاتھ اٹھایا، پھر اپنی اسٹول کی پن کھینچی اور اسے سر سے اتارا. کیچر میں جکڑے بالوں کا جوڑا ڈھیلا ہو کر گردن کی پشت پہ آ گرا. چہرے کے گر سے لٹیں نکل کے اطراف میں جھولنے لگی. تایا نے نیم آنکھوں سے اسے دیکھا. اس نے سیاہ کپڑے کو جلدی جلدی گول مول کر کے ان کے ماتھے کے زخم پر دبا کر رکھا. تایا نے کرب سے آنکھیں بند کر لی. ظفر، گاڑی ادھر لے آؤ.
उनके जल्दी से अस्पताल ले चलते हैं। इसने एक हाथ से ताए के जख्म को कपड़े से दबाए, सर को उठाकर जफर को देखा। वो हक्का बक्का सा उसे देख रहा था। जफर, गाड़ी इधर ले आओ। वो गुस्से से जोर से चिल्लाई। वो स्प्रिंग की तरह उछलकर खड़ा हुआ और गाड़ी की तरफ भागा। चंद कदमों बाद वो दोनों ताया को सहारा देकर गाड़ी में डाल रहे थे। फर्रुख कहाँ है? क्या वो घर पे था? कार में बैठते हुए इस ताया के दूसरे नंबर के बेटे का ख्याल आया जो हाउस जॉब कर रहा था। नहीं जी, फर्रुख भाई की आज कॉल थी, वो अस्पताल में है। जफर ने कार स्टार्ट करते हुए बेचैनी से उसे बैक मिरर में से देखा। ठीक है, अस्पताल ले चलो, जल्दी करो। वो पिछली सीट पे ताया के साथ बैठी। अभी तक इनके जख्म को सिया कपड़ों से दबाए हुए थे। मगर बाजी, आप ऐसे कैसे जाएंगी? जफर को ताया से ज्यादा उसकी फिक्र थी। ओफ ओह, जो कहा है वो करो, तेज चलाओ गाड़ी। जफर चुप कर गया, मगर वो बेहद आराम देता। चंद मिनट बाद इसने कार घर के गेट के सामने रुकी। हया ने चौंक कर उसे देखा। घर अस्पताल के रास्ते में ही था, मगर इन्हें रुकना नहीं था। 1 मिनट बाजी में आया। जफर वो अचंभे से आवाजें देती रह गई, मगर वो गेट के अंदर जा चुका था। पूरा मिनट भी नहीं गुजरा जब वो दौड़ता वापस आया। ड्राइविंग सीट पे बैठा, दरवाजा बंद किया, एक दुपट्टा उसकी तरफ उछाला और कार स्टार्ट कर दी। वो सफर उसने जैसे थक कर नफी में सर हिलाया, फिर तयशुदा सफेद दुपट्टा खोला और लपेट कर सर पे ले लिया। वो सायमा ताई का दुपट्टा था, वो पहचानती थी। नीम आंखों से उसे ही देख रहे थे। इतना वक्त दुपट्टा लाने में जाया कर दिया तुमने। खैर थी जफर, मैं ऐसे ही चली जाती। जवाब में जफर ने उंगली से सर झटका। दो खानदानों में रखना डालकर अब हयाबाजी कहती हैं कि मैं ऐसे ही चली जाती। जेर लब वो खफगी से बड़बड़ाया था। उसे एकदम जोर से हंसी आई, मगर वो मुश्किल दबा गई। इसे बदतमीज जफर को तो वो बाद में पूछेगी। फर्रुख अस्पताल में ही था। आया को फौरी तौर पर दाखिल कर लिया गया था। इन्हें कार से टक्कर नहीं लगी थी, बस इसे आगे धकेलते हुए खून खुद को तवाजुन बरकरार ना रख पाए थे। मुअम्मर आदमी के लिए गिरना ही बहुत तकलीफ था, इसलिए खून निकल रहा था। मगर फर्रुख का कहना था कि इतनी तशवीश की बात नहीं, मामूली चोटें हैं, ठीक हो जाएंगी। एक तो पता नहीं इन डॉक्टर्स को इतने बड़े पैमाने पे चीर-फाड़ करने के बाद अच्छे खासे जख्म भी मामूली क्यों लगते हैं। घर फोन मत करना अभी, सब ख्वाह खवा परेशान हो जाएंगे। वैसे भी टांका लगवा कर इनको घर लेकर जाएंगे और तुम्हें चोट तो नहीं आई। फर्रुख से ताया अब्बा की हालत के बारे में बताने के बाद मुड़ने लगा तो एकदम जैसे उसे ख्याल आया। नहीं मैं ठीक हूँ, थैंक यू। इसने नहीं बताया कि इसका दायां घुटना और पाँव दुख रहा है। वो जहान सिकंदर की बीवी किसे इतने मामूली जख्मों लेकर यूं परेशान नहीं होना था। जहान पता नहीं वो कहाँ था, इसने कब बताया कि वो किधर जा रहा है। इसका जहन फिर इसी नहज पे भटकने लगा। तभी फर्रुख ने कहा, तुम जफर के साथ घर चली जाओ, अब्बा खैरियत से हैं। इसने शाइस्तगी से पेशकश की। एक जमाने में वो सायमा ताई के बकौल इसको पसंद करता था, मगर जब से वो तुर्की से आई थी इसके पर्दे के बाईस वो मुहतात हो गया था। मैं ताया को यहाँ छोड़कर कैसे जा सकती हूँ? मैं तुम लोगों के साथ ही जाऊंगी। फर्रुख गहरी सांस लेकर आगे बढ़ गया। अब्बा को इसने वहीं से कॉल करके इत्तला कर दी थी। ये भी कहते थे कि अभी किसी को मत बताएं। जिशान अंकल अब्बा के साथ घर पे ही थे। उन्होंने अब्बा को बताया था कि हया सुबह इनके ऑफिस आई थी, मगर जल्दी वापस चली गई। इसने बेख्तियार माथे को छुआ। क्या वो आज आज ही का दिन था? यूं लगता था इस बात को सदियां बीत गई। वो अब्बा इनसे माजरत कर लें, मुझे कुछ काम याद आ गया था। फिर इसने इन दोनों को वलीद के मुतालिक बताया। वो कोई छोटी बात तो नहीं थी। इक़दाम कत्ल था और जद में ताया फुरकान असगर भी आए थे। अब्बा का गुस्से से बुरा हाल था। इसने इन्हें खुद आने और घर में किसी को ना बताने से मना कर दिया था कि वो लोग बस वापिस ही आ रहे थे। रात अभी ज्यादा गहरी नहीं हुई थी जब वो फर्रुख और जफर के साथ ताया अब्बा को लेकर घर पहुंचे। ताया चल सकते थे, मगर सहारा लेकर। एक तरफ से फर्रुख ने उनको सहारा दे रखा था और दूसरी तरफ से हाया ने इनका बाजू थाम रखा था। घर के दाखिली दरवाजे पे वो बेख्तियार रुकी। एकदम इसे बहुत कुछ याद आया। वो इस घर में दाखिल नहीं हो सकती थी। चलो हया, मैं ज्यादा देर खड़ा नहीं रह सकता। ताया ने नकाहत भरी आवाज में उसे उकताकर डांटा था। उसकी आंखों में बहुत सा पानी जमा होने लगा था। बामुश्किल जी कहकर वो इनके हमरा चौखट के अंदर आई। लाउंज में बैठे तमाम अफराद चौंक कर खड़े हुए। इसने अबाया पे सफेद तारों वाला दुपट्टे से फिर छलका दे रखा था। एक वो रात थी जब इसी जगह से ताया ने इसे सबके सामने बेइज्जत करके निकाला था, और एक आज की रात थी जब वो इस हालत में इस घर में दाखिल हुई थी कि इसका हाथ ताया ने पकड़ रखा था। ताया का बेटा इनके साथ था और इसने जिस दुपट्टे से नकाब कर रखा था वो सायमा ताई का था। क्या हुआ फर्रुख? हया, सायमा ताई, इरम, सोनिया भाभी सब परेशानी से दौड़े चले आए। फर्रुख सबके सवालों के जवाब दे रहा था। वो बस खामोशी से ताया को सहारा देकर उनके कमरे तक लाने में मदद कर रही थी। ताया बने बेड पर लेटने तक इसका हाथ थामे रखा। सारे घर वाले परेशान और मुतासुफ से उनके गिर जमा हो चुके थे।
ताया अब्बा लेट गए तो इसने नरमी से अपना हाथ अलहदा किया और उनका तकिया दुरुस्त किया। तब उन्होंने पूछा, कैसे हुआ ये सब? सायमा ताई परेशानी से पूछ रही थी। वलीद लगारी ने हमें टक्कर मारी गाड़ी से, वो भी जानबूझकर। कौन वलीद लगारी? इरम जरा हैरत सी चौंकी। कंपनी में हमारा शेयर होल्डर है, उमर लगारी का बेटा। ताया की गर्दन तले तकिए रखते हुए वो सबके सवालों के जवाब दे रही थी। चूंकि वो इस कमरे में थी इसलिए फर्रुख खुद ही वहां से चला गया था। हया, पानी। सबको छोड़कर उन्होंने इसे मुखातिब किया। वो तेज से बाहर निकली, किचन में आकर पहले खुद पानी पिया, फिर इनके लिए पानी लिया। बेटा तुम्हारी शॉल। उन्होंने गिलास लेते हुए नकाज़दा लहजे में यक लफ्जी इस्तफसार किया। शॉल से मुराद इसकी स्टोल थी। इसने समझकर इस बात में सर हिला दिया। वो मैंने रख ली ताया अब्बा, इस्तेमाल के लिए नई स्टोल ले लूंगी, मगर इसे अपने पास रखूंगी। फिर वो नम आंखों से मुस्कुराई और उनका हाथ पकड़कर वहीं इनके पास बैठते हुए बोली, मैं इस स्टूल को कभी नहीं दूंगी ताया अब्बा, इसमें बहुत कुछ है जो मेरे लिए बहुत कीमती है। ताया अब्बा हल्के से मुस्कुराकर सर को उस बात में जरा सी जुम्बिश देकर आंखें मूंद कर लेट गए। सायमा ताई हद तक इनके हाथ को देख रही थी जो हया ने दोनों हाथों में थाम रखा था। इनकी शायद समझ में नहीं आ रहा था कि हुआ क्या है, और खुद हया शायद सारी जिंदगी इस लम्हे की, इस कीमती लम्हे की वजाहत किसी को नहीं दे सकती थी, जो खामोशी से आया और थोड़े से खून का इखराज लेकर इसे इसका बहुत कुछ लौटा गया। खून जो वाकई पानी से गाढ़ा होता है। ताया सो गए थे। पप्पू, सुलेमान साहब और फातिमा ताई अम्मा अभी तक वहीं बैठे थे। इन सबको जफर फौरन बुला लाया था। सायमा ताई, दावर भाई, सोनिया, बल्कि पूरा ही घर जाग रहा था। सब ताया के लिए परेशान थे, और क्या जरूरत थी शेयर होल्डर्स को सालाना डिविडेंड देने की। फादर डियरेस्ट, एक तो मैंने बगैर तनख्वाह के इतने दिन काम किया, ऊपर से डांट भी मुझे ही पड़ेगी। 2 उंगलियों से नकाब नाक से थोड़ी तक उतारते हुए खफगी से बोली, डॉटर डियरेस्ट, एहसान जताने से जाया हो जाता। वो मुस्कुराते हुए बोले, रहने दें अब्बा। अच्छा बताएं, वलीद की एफआईआर का क्या बना? वो पुलिस को नहीं मिल रहा, इसका बाप इसे गिरफ्तार नहीं होने देगा। बहरहाल मैं इसको ऐसे नहीं जाने दूंगा। एकदम वो संजीदा नजर आने लगे, लेकिन इस वक्त मैंने तुम्हें किसी और बात के लिए बुलाया। जी कहिए। इसका दिल जोर से धड़का। अब्बा अपनी बीमारी के बायस बहुत से मामला से दूर रहे थे, मगर फिर भी इनके कानों तक बहुत कुछ पहुंच गया था। यकीनन वो बिलाखिर उन्होंने है ऐसे दो टूक बात करने का फैसला कर लिया। ये जहान वापस क्यों गए हैं? इसे काम था कुछ, आ जाएगा कुछ दिन में वापस। साइमा भाभी कुछ और कह रही थी। वो सोचती निगाहों से उसे देखते हुए बोले। हया ने लापरवाही से शाने उचकाया। साइमा ताई तो दादी पे भी सारी उम्र यही इल्जाम लगाती रही कि वो इन पे जादू करवाती हैं। अगर साइमा ताई के जहान के बारे में तज्जिया दुरुस्त माना जाए तो दादी वाला भी दुरुस्त मानना चाहिए। वो भी हया थी, इसने भी हार ना मानने का तहिया कर रखा था। देखो, मुझे तुम्हारे इस बुर्के वगैरह से कोई मसला नहीं है, मगर इसकी वजह से तुमने अपने ताया और अब्बा और अम्मा को बहुत नाराज किया है। तुम्हें चाहिए था कि तुम इनकी बात का एहतराम करती। बड़ों का हुक्म मानना फर्ज होता है। वो कुछ लम्हे सोचती निगाहों से उन्हें देखती रही, फिर कहने लगी, अब्बा आपको एक बात बताऊं, तुमर ने अपने बेटे अब्दुल्ला से कहा था कि वो अपनी बीवी को तलाक दे दें। इब्ने उमर ने ऐसा नहीं किया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का इल्म हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्ने उमर से फरमाया कि बीवी को तलाक दे दो। यूं अब्दुल्ला बिन उमर ने वालिद की बात का एहतराम करते हुए बीवी को तलाक दे दी। वो लहजे भर कर रुकी। सुलेमान साहब सीट से टेक लगाए, एक हाथ में पेन घुमाते गौर से उसे सुन रहे थे। फिर हुआ ये कि अरसे बाद एक शख्स इमाम अहमद बिन हम्बल के पास आया और उनसे कहा कि मेरा बाप चाहता है कि मैं अपनी बीवी को तलाक दे दूं। इमाम अहमद ने कहा, ऐसा हरगिज मत करना। इस शख्स ने जवाब में ये वाक़या कि उमर बिन खत्ताब के कहने पर उनके बेटे ने तो अपनी बीवी को तलाक दे दी थी, फिर मुझे ऐसा क्यों नहीं करने दिया जा रहा? अब आप जानते हैं इस पे इमाम अहमद बिन हम्बल ने उस शख्स से क्या कहा? क्या? वो बेख्तियार बोले। क्या हल्का सा मुस्कुराए। उन्होंने कहा, क्या तुम्हारा बाप उमर जैसा है? ऑफिस में एकदम खामोशी छा गई। सिर्फ घड़ी की सुइयों की टिक टिक सुनाई दे रही थी। वेल, तुम एलएलबी की स्टूडेंट हो, मैं बहस में तुमसे जीत नहीं सकता। मैं सिर्फ इतना जानना चाहता हूँ कि तुमने खुला के बारे में क्या सोचा। इसका जैसे किसी ने सांस बंद कर दिया। वो लम्हे भर को शलसी रह गई। तुम्हें याद है मैंने तुर्की जाने से कभी भी तुमसे ऐसी बात की थी? जी मुझे याद है। जनसानी बात वो बोली तो इसका लहजा बेतासुर था। और तब मैंने आपसे यही कहा था कि मुझे तुर्की जाने दें। अगर वहां जाकर मुझे लगा कि वो लोग तलाक चाहते हैं तो मैं इस रिश्ते को वहीं खत्म कर दूंगी। तो फिर अब्बा हमारे दरमियान यही डील हुई थी कि तुर्की से वापसी तक आप मुझे टाइम देंगे। और अब अरसा हुआ तुम वापस आ चुकी हो, मैं वापस नहीं आई ऑफिशियली। मुझे अभी तुर्की से वापसी की क्लियरेंस नहीं मिली। परसों मैं इस्तांबुल जा रही हूँ। वापसी पे हम इस बात को डिस्कस कर लेंगे। वो बहुत एतमाद से कह रही थी। अब्बा मुतफिक नहीं थे, मगर फिर भी जैसे वक्ती तौर पे खामोश हो गए। अब्बा, वो एक और बात भी थी। हिम्मत करके इसने कहना शुरू किया। मैं सोची थी कि अगर क्लियरेंस करवाने के बाद मैं लंदन चली जाऊं
زیادہ نہیں، بس 1 ہفتے کے لیے میں صرف لندن دیکھنا چاہتی ہوں، پھر کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ زیادہ ہی ڈیپینڈنٹ ہوتی جا رہی ہیں، مجھے آپ کو ذرا کھینچ کر رکھنا پڑے گا۔ وہ لمحے بھر میرے روایتی ابا بن گئے۔ ابا پلیز، اس کا لہجہ ملتجی ہو گیا، کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ کلیئرنس کروا کے سیدھی واپس آ جائیں، جتنا گھوما ہے استنبول میں اتنا ٹھیک ہے، اور گھومنا ہے تو استنبول میں گھوم لو، ترکی کے کسی اور شہر جانا ہے تو بے شک چلی جاؤ، مگر اکیلے نہیں، فرینڈس کے گروپ کے ساتھ جانا، لندن وغیرہ جانے کی اجازت نہیں ہے، اور نہ اس کی کوئی ضرورت، لیکن صرف 1 ہفتے کے لیے۔ حیا، تم نے سن لیا جو میں نے کہا۔ ان کا لہجہ نرم تھا لیکن ابرو اٹھا کر تنبیہ کرتا انداز سخت تھا۔ وہ خفگی سے جی کہہ کر اٹھ گئے۔ آج پھر یونیورسٹی چلی آئی تھی۔ ڈاکٹر ابراہیم سے آج اس نے وقت نہیں لیا تھا، لیکن پھر بھی وہ اس کو اپنے آفس میں مل گئے۔ آپ نے ٹھیک کہا تھا سر، ہمیں لوگوں کو وقت دینا چاہیے۔ ان کے بول مقابل بیٹھی وہ آج بہت پرسکون سی کہہ رہی تھی، اور وہ اسی توجہ سے اسے سن رہے تھے۔ سامنے اس کے لیے منگوا کر رکھی کافی کی سطح سے دھوئیں کے مرغوبے اٹھ کر فضا میں گم ہو رہے تھے۔ ان کے آفس کا خاموش پرسکون ماحول اس کے اعصاب کو ریلیکس کر رہا تھا۔ یقین کریں سر، شروع میں آپ کے حجاب کی جتنی مرضی مخالفت کر لیں لوگ، ایک وقت آتا ہے کہ وہ اسے قبول کر لیتے ہیں، بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ وہ آپ کو اس میں قبول کر لیتے ہیں، چاہے انہیں حجاب تب بھی اتنا ہی ناپسند کیوں نہ ہو جتنا پہلے تھا۔ اب مجھے یقین آ گیا ہے کہ آہستہ آہستہ سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ بالکل، انہوں نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلا کر تائید کی۔ مگر سر، جب میں اپنے مسئلوں سے گھبرا گئی تو آپ کے پاس آئی، اور تب میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ تو الصبر صبر انسانوں کو انسانوں سے ہی چاہیے ہوتا ہے۔ آپ نے میری بات کی تائید کی تھی، رائٹ؟ جی۔ پھر وہ پوری توجہ سے سن رہے تھے۔ پھر سر، یہ کہ میری پھپھو کہتی ہیں کہ انسان کے اپنے مسئلے دوسروں کے سامنے بیان نہیں کرنے چاہیے، جو شخص ایسا کرتا ہے وہ خود کو بے عزت کرتا ہے۔ کہ ایسا ہی ہے سر؟ کیا ہمیں اپنے مسئلے کسی سے نہیں شیئر کرنے چاہیے؟ وہ اپنی کافی کی سطح پہ آئے جھاگ کو دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی، جس میں مختلف اشکال نظر آ رہی تھی۔ مگر پھر ہم آ، تو تواصع بالصبر کیسے کریں گے سر؟ جہان کی طرف کی رداد سن کر اس کے ذہن میں یہ سوال اٹک کر رہ گیا تھا۔ آپ کی پپو ٹھیک کہتی ہیں، سوال کرنا یعنی کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا، بھلے وہ ہماری ہمدردی لینے کے لیے ہی ہو، ہر حال میں ناپسندیدہ ہوتا ہے۔ انسان کو واقعی اپنے مسئلے اپنے تک رکھنے چاہیے، دنیا کو اپنی پرابلم سائڈ دکھانے کی ضرورت نہیں۔ اپنے مسئلے کا واقعی اشتہار نہیں لگایا کرتے، مگر وہ لہجے بھر کر رکے۔ وہ نہ محسوس طریقے سے کرسی پہ آگے کوئی اسے اسی مگر کا انتظار تھا، مگر انسان پہ ہر وقت ایک سا فیز نہیں رہتا۔ میرے بچے، وقت بدلتا ہے، مسئلے بھی بدلتے ہیں، بعض دفعہ انسان ایسی سچویشن میں گرفتار ہوتا ہے جس سے وہ پہلے کبھی نہیں گزرا ہوتا، تب اسے چاہیے کہ اپنے مسئلے کا حل کسی سے پوچھ لے۔ انسان کو صرف تب اپنے پرابلم شیئر کرنے چاہیے جب اس کو واقعی اپنے پاس سے اس کا حل نہ ملے۔ کوئی ایک دوست، کوئی ایک ٹیچر، یا پھر کوئی ایک اجنبی کسی ایک بندے کے سامنے اپنے دل کے بھڑاس نکال دینے میں کوئی حرج نہیں ہوتا، جو واقعتاً تواصع بالصبر کرے۔ ہاں، لیکن ایک بات یاد رکھیں، اس شخص کو کبھی اپنی بیساکھی نہ بنائیں۔ آپ کو ہر کچھ دن بعد کسی کے کندھے پہ رونے کی عادت نہیں ڈالنی چاہیے۔ دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے۔ ہر وقت دوسروں سے تسلی لینے کے بجائے بہتر ہے کہ ہم تسلی دینے والے بنیں۔ تواصع بالصبر صبر کی تلقین دینے کا نام ہوتا ہے، ہر وقت لیتے رہنے کا نہیں۔ اس نے سمجھ کا سر ہلا دیا۔ اس کی کافی اب ٹھنڈی پڑتی جا رہی تھی، جھاگ کی اشکال چھٹتی جا رہی تھی۔ اسے خوشی تھی کہ آج وہ سر کے پاس پھر سے نئے مسئلے لے کر نہیں آئی تھی۔ میں سمجھ گئی، اور مجھے کچھ اور بھی بتانا تھا آپ کو۔ اسے جیسے اسی پل کچھ یاد آیا، اس نے کہا تھا کہ میں احزاب کی پہلی میں کچھ مس کر گئی تھی۔ میں نے اس بارے میں بہت سوچا، مگر مجھے ایک خیال آیا۔ اچھا، اور وہ کیا؟ وہ دلچسپی سے کہتے ذرا آگے کو ہوئے سر۔ جنگ احزاب کے ختم ہونے کے بعد بنو قریظہ اپنے قلعوں میں جا چکے تھے۔ مسلمانوں نے ان کا تعاقب کیا اور ان کو جا لیا۔ اگر بنو قریظہ کا فیصلہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ چھوڑا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زیادہ سے زیادہ ان کو جگہ چھوڑ دینے کا حکم دیتے، مگر ان کا فیصلہ سعد پر چھوڑا گیا جو قبیلہ اوس سے تھے۔ انہوں نے بنو قریظہ کا فیصلہ یہود کو اپنی سزاؤں کے مطابق کیا، یعنی کہ تمام مردوں کو غداری کے جرم میں قتل کیا جائے۔ یہ بنی اسرائیل کے ہاں غداری کی سزا تھی۔ کیا میں نے یہی بات مس کر دی کہ آخر میں بنو قریظہ کو ان کو اپنے ہی سزا دیتے ہیں؟ ڈاکٹر ابراہیم مسکرا کر سر جھٹکتے ہوئے آگے کو ہوئے۔ یہ آپ کہاں چلی گئی ہیں؟ غزوہ بنو قریظہ جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں، غزوہ احزاب کے بعد ہوئی تھی۔ یہ غزوہ احزاب کا حصہ نہیں تھی۔ آیت حجاب قرآن کی جس صورت میں ہے، اس کا نام احزاب ہے، بنو قریظہ نہیں۔ آپ کو احزاب کا دائرہ کار میں رہ کر اس کا جواب تلاش کرنا تھا۔ اچھا، پھر آپ مجھے بتا دیں کہ میں کیا مس کر گئی؟ اس نے خفگی سے پوچھا۔ پتہ نہیں سر، اس کو کیا دکھانا چاہتے تھے؟ حیا، میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ سورہ احزاب پر حجاب میں مماثلت ہے، یہ آپ نے کہا تھا۔ آپ نے اسے پہلی کیا کرے
एक चैलेंज के तौर पर कबूल कर लिया था। सो आपको ये पजल खुद मुकम्मल करना है सर। थोड़ी बहुत चीटिंग तो जायज़ होती है, हरगिज़ नहीं। अच्छा कुछ खाएँगी? आज तो मेरे पास टर्किश कैंटीज़ भी नहीं है। नहीं सर, बस ये कॉफ़ी बहुत है, फिर मैं चलूँगी। अगली दफ़ा मैं आपके पास इस पहेली का आखिरी टुकड़ा लेकर आऊँगी। वो एकदम अज़म से उठकर कहती हुई खड़ी हो गई। डॉक्टर इब्राहिम मुस्कुराकर सबको जुम्बिश देने लगे। इन्हें जैसे अपनी ज़हीन स्टूडेंट से इसी बात की उम्मीद थी। यूनिवर्सिटी के फीमेल कैंपस में एक दूसरी टीचर से मिलकर वो एंट्रेंस ब्लॉक से निकली तो सामने एक तवील रोड थी जिसके अख्ताम पे मेन गेट था। इसने गर्दन झुकाकर एक नजर अपने पैरों को देखा जो सियाह हील वाली सैंडल्स में वकी थी। हील की इतनी आदत थी कि दुखते पैर के बावजूद इसने हील पहन ली थी, मगर अब चल चल कर दाया पाँव टखने और एड़ी से दर्द कर रहा था। वो सर झटक कर तेज तेज कदम उठाने लगी। तवील सड़क पूर करके वो गेट से बाहर आई तो कार साथ नहीं करती। ड्राइवर ने उसे आते देखते ही फौरन पिछली तरफ का दरवाजा खोला। वो अंदर बैठी और दरवाजा बंद कर दिया। ड्राइवर इलाही बख्श ने फौरन कार स्टार्ट कर दी। एस्टिन का वो आखिरी खाली खाली सा इलाका यूनिवर्सिटी की हद से निकलकर कार अब मेन रोड पर दौड़ रही थी। इतराफ में दूर दूर फैक्ट्रीज, इमारतें, इंस्टीट्यूट से अभी वो ज्यादा दूर नहीं गए थे कि अचानक इलाही बख्श ने ब्रेक लगाए। वो जो टेक लगाए बैठी थी झटके से मैकेनिक की तौर पे जरा आगे कोई क्या हुआ, ये गाड़ी सामने आ गई। अल्फाज इलाही बख्श के लबों पे थे कि ने विंड स्क्रीन के पार इस मंजर को देखा। वो चमकती हुई सियाह अकॉर्ड थी, एकदम से सामने आई थी। यूं कि इनका रास्ता ब्लॉक हो गया था। ड्राइविंग सीट से स्याह सूट में बलबूज शख्स निकलकर तेजी से इनकी जानिब आया। हया यकटिक इस स्याह एकॉर्ड को देख रही थी। वो इस गाड़ी को पहचानती थी। इस गाड़ी ने ताया फुरकान को टक्कर मारी थी। वलीद इसके दरवाजे से चंद कदम दूर खड़ा था। गुस्से का एक उबाल इसके अंदर उठने लगा। इलाही बख्श, जल्दी से अब्बा को फोन करो और बताओ कि वलीद ने हमारा रास्ता रोका है। मैं तब तक जरा इससे बात कर लूँ। वो दरवाजा खोलकर बाहर निकली। वलीद इसके सामने आ खड़ा हुआ, चेहरे पे तैश, आंखों में तनफ्फुर। इसने कहा कि उसे गाड़ी में बैठे इलाही बख्श को नंबर मिलाते देखा। मेरा ख्याल था आप मुल्क से फरार हो चुके होंगे, मगर नहीं, आप तो यही हैं। बहुत सुकून और इत्मीनान से वो कहती उसके सामने खड़ी थी। खैर, चंद दिन का ऐश है मिस्टर लगारी, फिर आपको इक़दाम कत्ल के केस का सामना करना ही पड़ेगा। मेरी बात सुनो। एक हाथ कार की छत पे रखे दूसरे की उंगली से तंबी करते वो बहुत ऐश के आलम में कह रहा था, तुम इस मुकदमे में मेरे खिलाफ एक लफ्ज नहीं कहोगी। एक एक्सीडेंट था, तुम अपने बयान में यही कहोगी। मैं बयान दे चुकी हूँ और तुम नामजद मुलजिम ठहराए जा चुके हो। अपनी बकवास अपने पास रखो। जो मैं कह रहा हूँ तुम वही करोगी। तुम ये मुकदमा फौरन वापस ले रही हो, सुना तुमने? वो बुलंद आवाज से बोला था। इलाही बख्श फोन कान से हटाकर दोबारा नंबर मिला रहा था। शायद राब्ता नहीं हो पा रहा था। और अगर मैं ऐसा ना करूँ तो तुम क्या करोगे? वो दोबारा अपनी गाड़ी के नीचे देने की कोशिश करोगे? इसने सजाइया सर झटका। वली चलना में लबीचता उसे देखता रहा। फिर एक तंजिया मुस्कुराहट इसके लबों को चूस गई। मेरे पास तुम्हारे लिए इससे बेहतर हल मौजूद है। अच्छा, और वो क्या? वो इसी के अंदाज में बोली। इतराफ से गाड़ियां जन की आवाज के साथ गुजरी थी। वलीद ने गाड़ी की छत से हाथ हटाए, जेब से अपना मोबाइल निकाला, चंद बटन प्रेस किए और फिर इसकी स्क्रीन हया के सामने किया। क्या इस मंजर को देखकर कोई घंटी बजी ज़हन में? एक तपाने वाली मुस्कुराहट के साथ वो बोला तो हया ने एक निगाह इस मोबाइल की स्क्रीन पर डाली, फिर हटाना भूल गई। इधर ही जम गई मुंजमिद, शर, साकित, शरीफों का मुजरा। इस वीडियो की झलक किसी ने खोलता हुआ पीतल इसके ऊपर डाल दिया था। अंदर बाहर आग में लिपटे गोले बरसने लगे थे। बेयकीनी सी भी यकीनी थी। निकल गई ना आकड़। अब आई हो ना अपनी औकात पे। वलीद ने मुस्कुराकर अस्वात में सर हिलाते हुए मोबाइल बंद करते जेब में डाला। नकाब से झलकती इसकी शजदर साकी ताकि अभी तक वहीं मुंजमद थी। जरा सोचो मैं इस वीडियो के साथ क्या क्या कर सकता हूँ। वो अब कदरे मुस्कुराकर कह रहा था। हया का शौक उसे समझाने के लिए काफी था कि तीर ऐन निशाने पे लगा है। अगर मैं इसे तुम्हारे खानदान के सारे मर्दों तक पहुंचा दूं तो क्या होगा? है अभी भी कभी सोचा तुमने? क्या अब भी तुम मेरा नाम इस केस में ले सकोगी? फिर इसने मुस्कुराते हुए नफी में सर हिलाया। ऐसी गलती कभी ना करना, वरना मैं तुम्हें किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। वो जो आंधी तूफान की तरह आया था, किसी पुरसुकून फाती की तरह पलट गया। अपनी गाड़ी में बैठकर दरवाजा बंद किया, साइड मिरर में देखते हाथ हिलाया, सनग्लासेस आंखों पे लगा और गाड़ी आगे बढ़ाकर ले गया। वो अभी तक कार के साथ चल सी खड़ी थी। नकाब के अंदर लब इसी तरह अध खुले और आंखों की पुतलियां साकिन थी। इसकी दिल की धड़कन हल्की हो गई थी, जैसे कोई लुटी-पुटी कश्ती समंदर की गहराई में डूबती चली जा रही हो। नीचे और नीचे, गहराई, पाताल। बड़े साहब फोन नहीं उठा रहे हैं। अब क्या करना है मैम? इलाही बख्श गाड़ी से बाहर निकल कर इससे पूछने लगा। इसका सख्ता जरा सा टूटा।
बेहद खाली खाली नजरों से इसने इलाही बख्श को देखते नफी में सिर लाया और फिर बिना कुछ कहे गाड़ी में बैठ गई। इसका सारा जिस्म ठंडा पड़ गया, ठंडा और नीला जैसे चांदी के मुजस्मे को किसी ने जहर दे दिया हो। वो कब घर पहुंचे, कैसे नीचे उतरी, से होश नहीं था। बहुत छोटे छोटे कदम उठाते अंदरूनी दरवाजा खोलकर इसने लाउंज में कदम रखा ही था कि सामने कोई खड़ा नजर आया। ब्लू जीन्स, सियाह टी शर्ट, सुनहरी सफेद रंगों, बड़ी बड़ी आंखें। वो हंसते हुए किसी से बात कर रहा था। आठ पे पलट कर हया को देखा जो बेकाने की अंदाज में नकाब नाक से उतार कर थोड़ी टकला रही थी। ये हमारे घर में जामा हफ्सा कहाँ से आ गया? वो खुशगवार हैरत के जेर से बोला। हया ने धीरे से पलके झपकाई। इसकी आंखों ने इस शख्स का चेहरा अपने अंदर मुखरित किया। फिर बसारत ने ये पैगाम दिमाग को पहुंचाया। दिमाग ने जैसे सुसरवी से इस पैगाम को डिकोड किया और फिर इस शख्स का नाम इसके लबों तक पहुंचाया। रो रोहेल। दम लम्बे लगे थे इसे अपने चल होते दिमाग के साथ अपने बड़े भाई को पहचानने में। इतना शौक तो अब्बा भी नहीं हुए थे जितनी तुम हुई हो, मुस्कुरा कर कहता। आगे बढ़कर उससे मिला। वो खुश था अब और इसका मामला हल हो गया। क्या वो कुछ समझ नहीं थी, बस काले काली नजरों से उसे देख रही थी। हया, ये नताशा है, इधर आकर मिलो। अम्मा ने जाने कहाँ से इसे पुकारा था। इसने धीरे से गर्दन मुड़ी। अम्मा के साथ लाउंज के सोफे पर एक लड़की बैठी थी। इसका दिमाग मजीद काम करने से इनकारी था। इसने बस्तर के इशारे से जान लड़की को सलाम किया, फिर रोहेल को देखा। मैं आती हूँ, सर में दर्द है, सोना है मुझे। मुबहम टूटे बेरब्त अल्फाज कहते वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। पीछे से शायद अम्मा ने इसे पुकारा था, मगर इसने अंदर आकर दरवाजा बंद कर दिया और कुंडी लगा दी। जहन में इस तरह से एक नुक्ते पर मुंजमद हो गया था उसका जहन कि वहां से आगे पीछे नहीं जा रहा था। किसी खुदकार रिपोर्ट की तरह इसने अबाया के बटन खोले, फिर सर से स्याह स्कार्फ अलग किया तो बालों का जोड़ा खुल गया। सारे बाल कमर पे गिर गए। इसने स्याह लंबी कमीज के साथ सफेद चूड़ीदार पजामा पहन रखा था। इर्द गिर्द फर्श अजनबी सी लग रही थी। वो खाली उस जहनी के आलम में चलती बाथरूम की तरफ आई थी। दरवाजा खुला छोड़ दिया और बाथरूम की सारी लाइटें जला दी। वो इसी अंदाज में चलती हुई शावर तक आई और उसे पूरा खोल दिया। फिर बाग टब की मुंडेर के किनारे पे बैठ गई। इसकी स्याह लंबी कमीज का दामन पैरों को छू रहा था। शावर से निकलती पानी की तेज धार बूंदे सीधी इसके सर पे गिरने लगी। वो जैसे महसूस किए बिना सिंक के साथ स्लैब पे रखे पॉट पे पूरी भरे शीशे के प्याले को देख रही थी, जैसे कि खुशबू पूरे हाथ में फैली थी। इंसान समझता है कि गुनाह भुला देने से वो जिंदगी से खारिज हो जाते हैं, मगर ऐसा नहीं होता। गुनाह पीछा करते हैं। वो अरसे बाद भी अपने मालिक से मिलने आ जाया करते हैं। गुनाह कब्र तक इंसान के पीछे आते हैं। इसके गुनाह भी एक दफा फिर इसके सामने आ गए थे। उन्होंने दुनिया के हुजूम में भी अपने मालिक को तलाश कर लिया था। मूसलाधार पानी इसके सर से फिसल कर नीचे गिरा था। बाल भीग कर मोटी लिट्टू की सूरत बन गए थे। इसका पूरा लिबास गीला हो चुका था। वो यकटिक सामने टाइल से मुज़य्यन दीवार को देख रही थी। वलीद के पास वो वीडियो कहाँ से आई वो नहीं जानती थी, मगर ये बात तय थी, अल्लाह ने उसे माफ नहीं किया था। उसके गुनाह धुले नहीं थे। वो आज भी इसके साए की तरह इसका पीछा कर रहे थे, और अगर कभी वो सब कुछ उसके खानदान वालों के सामने आ गया तो पानी की बौछार अब तक उसे भिगो रही थी। इसके चेहरे और बाले और सारे वजूद पे मोटी मोटी बूंदें गिर रही थी। ऐसे बारिश के कतरे होते हैं, जैसे सीप से निकलते मोती होते हैं, जैसे टूटे हुए आंसू होते हैं। वो पूरी तरह भीग चुकी थी, मगर वो अभी तक यूं ही छल सी बैठी थी। ये क्या हो गया था? वो अब क्या करेगी? वलीद के हाथ इसकी कमजोरी लग गई थी। वो इसके खिलाफ गवाही ना दे तो क्या वलीद बस कर देगा? नहीं, वो जान चुका है कि इसके पास क्या चीज है। वैसे बार बार इस्तेमाल करना चाहेगा क्या? वो इसी तरह इसके हाथों ब्लैकमेल होती रहेगी। इसने क्यों वलीद को थप्पड़ नहीं दे मारा? वो क्यों डर गई? वो क्यों जाहिर ना कर सकी कि इसे इस बात से फर्क नहीं पड़ता, मगर वो ये जाहिर नहीं कर सकती थी। वो सब कुछ इतना गैर मुतवक्के हुआ था कि इंसान होने के नाते वो समझ नहीं सकी और वलीद जीत गया था। अल्लाह ने उसे माफ नहीं किया। नीली मस्जिद में बैठकर इसने कितनी माफी मांगी थी, कितना नूर मांगा था, और अब खुद इसकी पसंद के मुताबिक ढलने के बाद जब इसे अपने गुनाह भूलते जा रहे थे तो अचानक वो सबके सामने लाकर खड़ा कर दिया गया था। वो बुरी लड़की नहीं थी, इसका कोई अफेयर नहीं रहा था। दुकानदार को रुपए पकड़ाते वक्त भी एहतियात करती थी कि हाथ न टकराए, मगर खूबसूरत दिखने की ख्वाहिश से चंद गलतियां हुई थी और वो अब माफ नहीं हो सकती थी। जाने कब वो उठी, शावर बंद किया, भीगे बाल और कपड़ों को समेट कर बेड के साथ नीचे कारपेट पे आ बैठी। आंसू देके रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। उकड़ू बैठे, सीने के गिर्द बाजू लपेटे, सर घुटनों में दिए। वो कब सो गई इसे पता भी नहीं चला। जब वो उठी तो ईशा की अजान हो रही थी। कमरे में तारीकी फैली थी। लिबास और बाल अभी तक नम थे। जरा हवास पाल हुए तो रुहेल और उसकी बीवी का ख्याल आया। इसने इसे ठीक से देखा भी नहीं था। पता नहीं अम्मा ने क्या नाम लिया था। फ्रेश होकर अंगूरी लंबी कमीज के साथ मैरून चूड़ीदार पजामा और मैरून दुपट्टा लेकर वो गीले बालों को ड्रायर से सुखाकर बाहर आई तो घर में चहल पहल थी। सरिश और सना आबदा चच्ची के साथ आई थी। इरम, सोनिया और साइमा ताई भी लाउंज में थी।
रोहिल की बीवी फातिमा के साथ वाले सोफे पे दोपहर के अंदाज में बैठी थी, टेक लगाकर टांग पे टांग रख के, गुलाबी कमीज के साथ कैप्री, बाल सियाह घुंघराली मगर भूरी सुनहरी स्टीयरिंग में ड्राई करवा रखे थे। नकूर से वो नेपाली कम और जरा साफ रंगत की एफ्रो अमेरिकन ज्यादा लगती थी। रंगत गंदों में रुखसार की हड्डियां ऊंची भवें बेहद बारीक और चेहरे की जब आम अमेरिकन लड़कियों की तरह फेस वैक्सिंग करवाने के बाद जैसे छीली हुई सी लगती थी। लबों पे एक हल्की सी मुस्कुराहट, हया को समझ नहीं आया कि वो इसे अच्छी लगी थी या बुरी। सॉरी, सुबह मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, सही से मिल नहीं सकी। अंग्रेजी में इससे बात करते हुए इसने एक नजर अम्मा पे डाली। अम्मा इतनी नॉर्मल क्यों थी? क्या अम्मा और अब्बा ने इस लड़की को भूल कर लिया था इतनी आसानी से? इट्स ओके। ना तो अंदाज में रुखाई थी, ना ही वाले ना गर्मजोशी, बस नॉर्मल सा सोबर सा अंदाज। हया अभी तक पड़ी थी, इससे बैठा ही ना गया। अजीब सी बेचैनी थी, सो माजरत करके किचन की तरफ चली आई। किचन और लॉन्च के बीच की आधी दीवार खुली थी, सो इसे दूर से पुप्पो काम करती नजर आ गई थी। तुम ठीक हो? वो एक डिश की ड्रेसिंग करते हुए आहट पे पलटी। वही जहान वाली आंखें, वही नरम मुस्कुराहट। जी सॉरी, मैं दोपहर में जरा थकी हुई थी। नताशा से मिलनी? पुप्पो ने दूर लाउंज के सोफे बैठी औरतों की तरफ इशारा किया। वो चौकी, इसका नाम नताशा है? सरगोशी में पूछते बजारे चीजें उठा उठा कर पुप्पो को दे रही थी वो। हाँ, क्यों, क्या हुआ? ओह, पुप्पो समझ गई। अगर रूसी इस खूबसूरत नाम से कुछ गलत मतलब लेते हैं तो इसमें नाम का क्या कसूर? कसूर तो रूसियों का है ना। सही। मगर रुहेल अचानक आ गया। अब्बा का क्या रिएक्शन था? अब वो वलीद के बातों के असर से जरा निकली थी तो इन बातों का ख्याल आया। वो इसीलिए बगैर बताए आया है। बस भाई ने थोड़ा बहुत झिड़का और फिर रुहील ने माफी मांग ली और नताशा ने भी इस्लाम कबूल कर लिया है। सो भाई मान गए। वो बेयकीनी से उन्हें देखी थी, इतनी आसानी से ये सब कैसे हुआ? इसे याद था कि उस शादी की वजह से अब्बू का हार्ट अटैक हुआ था। और मैं डिशरप का ढक्कन बंद करते पापा ने गहरी सांस ली। तो फिर क्या और क्या करते भाई? अब वो शादी कर ही चुका है, नताशा को मुसलमान कर ही चुका है, तो बस बात खत्म। रोहिल इनका इकलौता बेटा है, पहलूटी की औलाद। ओवन का टाइम सेट करके वो इसकी तरफ पलटी तो इनके चेहरे पे एक थकान ज्यादा मगर बेशिकवा मुस्कुराहट थी। वो इनका बेटा है हया, और बेटों के कसूर जल्दी माफ कर दिए जाते हैं। सलीब पर लटकाने को सिर्फ बेटियां होती हैं। कुछ था जो इसके अंदर टूट सके। वो पॉप काउंटर की तरफ चली आई थी। बहुत से आंसू उसने अपने अंदर उतारे और फिर चेहरे पे जारी बशाशत लाकर वो इनकी तरफ पलटी। आप ये सब क्यों कर रही हैं? और नूर बानो की तरह वो ड्राइंग रूम में बाई वगैरह को चाय देने गई है। मैंने सोचा मैं खाने को आखिरी दफा देख लूं। खाने का काम औरत को खुद करना चाहिए ताकि खाने में औरत के हाथ का जायका भी आए। तो नूर बानो है ना पप्पो, बेटा औरत के हाथ का जायका सिर्फ उसकी फैमिली के लिए होता है। नूर बानो के बनाए खाने में इसके अपने बच्चों का जायका आएगा, मगर इसके मालिकों को नहीं। वो जहान की माँ थी, इनसे कौन बहस करता। सो वापस लाउंज में आकर बैठ गई। जहन में वलीद की बातें अभी तक गर्दिश कर रही थी। कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या होगा। दरमियान में अब्बा एक दफा किसी काम से आए तो इसे बुलाकर पूछा। इलाही बख्श कह रहा था कि वलीद ने तुम्हारा रास्ता रोका है। वलीद का नाम लेते इसकी आंखों में बरहमी तरह आई। वैसे वो नॉर्मल लग रहे थे, जैसे नताशा से कोई मसला ना हो। जी, वो धमकी दे रहा था कि अगर अगर हमने इसके खिलाफ कोई मुकदमा किया या कदम उठाया तो हम पर जाती हमले भी कर सकता है। अटक टक कर इसने चंद फिक्रे जोड़े। मैं इसको देख लूंगा, अब अकेले बाहर मत जाना। अब्बा कहकर आगे बढ़ गए। अब क्या फायदा, कल तो वैसे भी इसी इस्तांबुल चले जा रहा था। खाने के बाद सना ने इससे कहा कि वो तुर्की की तस्वीर दिखाए सबको। वो लैपटॉप लेने कमरे में जाने लगी तो इरम इसके साथ आ गई। इसके सर में दर्द था और वो जरा लेटना चाह रही थी। तुमने देखा आपदा चच्ची और सहरिश कैसे सर को के आगे पीछे फिर रही हैं? इरम बेड पे तकिया दुरुस्त करके लेटती बोली। तो वाकई सहरिश सारा वक्त सिर्फ पप्पो से बातचीत करती रही थी। जैसे मुझे इनकी परवाह है। वो लैपटॉप उठाए बाहर आ गई। जब वो लैपटॉप मेज पे रख के अपने साथ बैठी सना को एक करके तस्वीर दिखा रही थी तो नताशा सना की दूसरी जानिब सिंगल सोफे बैठी थी। वो ज्यादा वक्त खामोश ही रही थी, बस कभी किसी बात का जवाब देती थी, कभी मुस्कुरा देती। वही अमरीकी के मखसूस अंदाज में नखरे से शाने उचका देती। एक मिनट पीछे करना। वो बेवकदा की अपनी और डीजे की तस्वीर आगे करती जाती। जब इसने नताशा को सीधे होते देखा, वो भी अख्तियार की मुड़कर नताशा को देखा और फिर तस्वीर पीछे की। वो डीजे थी। अदा के बाजार का मंजर। कम में जहान खड़ा बग्गी बान से बात कर रहा था। वो बग्गी की सवारी से चंद मिनट कबल का फोटो था। वो तस्वीर नहीं बनवाता था, मगर इत्तेफाक से इस तस्वीर में नजर आ गया था। वो जहान है ना? नताशा जैसे खुशगवार हैरत से बोली। लाउंज में मौजूद तमाम खवातीन रुककर उसे देखने लगी। वो जरा आगे होकर बैठी मुस्कुराते हुए स्क्रीन को देख रही थी। तुम कैसे जानती हो? फातिमा ने चंबे से उसे देखा।
ये हमारे पास आया था एक दफा, नाइट स्टे किया था हमारी तरफ, बहुत स्वीट है ना। इसने ताइदी अंदाज में हया को देखा, हया ने एक नजर सब पे डाली और फिर सर अस्पात में हिला दिया। वो कितना स्वीट है मुझसे बढ़कर कौन जानता है, दिल में सोचा। हाँ, इसने बताया था मुझे, खुशी है कि तुम्हें याद रहा। पुप्पो मुस्कुराई थी। रोहील से वो अनटच थी मगर नताशा से नहीं। सो इन्हें अच्छा लगा था। ऑफ कोर्स आंटी, इसने बिलखुसूस बताया था कि वो रोहील की बहन का शौहर है, सो मैं कैसे भूल सकती थी। सैरिश ने आबदा चच्ची को देखा और आबदा चच्ची ने सायमा ताई को। चंद मुतज़ब निगाहों के तबादले हुए, जैसे लम्हे भर के लिए खामोशी रह गई। पहली बार इसे नताशा बहुत अच्छी लगी। वलीद की बातों से छाई खिलाफत जरा कम हो गई और वह इन्हें बाकी तस्वीर दिखाने लगी। फिर जब लैपटॉप रखने कमरे में आई तो इरम इसके बेड पे बैठी। इसके फोन को कौन से लगाए, दबी दबी उसीली आवाज में बात करती। लड़की भी ना है ने वो मुश्किल अपना गुस्सा सब किया। इरम से देखकर तेजी से अलविदाई कलमात कहने लगी, प्लीज कॉल लॉग क्लियर मत करना, मेरे अहम नंबर जाया हो जाएंगे। इसने अभी अभी कॉल काटी थी कि है ने फोन के लिए हाथ बढ़ाया। इरम ने बगैर किसी शर्मिंदगी के फोन को वापस किया और कमरे से निकल गई। यानी कॉल लॉग चेक किया। इसी नंबर पर जो इसने अपने मोबाइल के अंदर एक मैसेज महफूज कर रखा था। इरम ने आधा घंटा बात की थी, 30 मिनट और 50 सेकंड। चूंकि नंबर फोन बुक में महफूज नहीं था, सो इरम ने नंबर मिलाते मालूम ना हो सका कि नंबर इस फोन में पहले से दर्ज है। वो तासुब भरी गहरी सांस लेकर रह गई। ये लड़की पता नहीं क्या कर रही है। आयशा गुल कहती थी, अच्छी लड़कियां छुपे दोस्त नहीं बनाती। काश ये बात इरम को समझा सकती। वापस लॉन्ज में आई तो बातों का दौर वैसे ही चल रहा था। फिर सायमा ताई ने एकदम से इसे मुखातिब किया, जहान की वापसी का क्या प्रोग्राम है? शायद ये जताना मकसूद था कि इसे जहान की खबर तक नहीं। इसने बहुत जब्त से गहरी सांस ली। सभी वो अभी उठकर किचन तक गई थी। कल मैं इस्तांबुल जा रही हूँ ना, तो फिर देखते हैं क्या प्रोग्राम डिसाइड होता है। तुम्हारी कब वापसी होगी? सैरिश ने बहुत सादगी से पूछा। इसे लगा सब मिलकर इसकी तहकीर कर रहे हैं। कुछ नहीं कह सकती, जान के प्रोग्राम पे मुनसिर है। इसने बेवरवाही से शाने उचकाए। शायद हफ्ता लग जाए, फिर हम साथ वापस आएंगे। इसके लहजे की मजबूती से अपने हत्ता के फातिमा ने भी इसे भी इख्तियार देखा। वो नजरअंदाज करके सना की तरफ मुतवज्जा हुई, जो प्याली में पानी भर के लाई थी और अपने पर्स से सुर्ख गुलाबी और कास्टिंग नेल पॉलिश की शीशा निकाल के मेज पे रख दी। इसे मार्बल नेल पॉलिश लगानी थी और वो जानती थी कि हया से बेहतर कोई काम नहीं कर सकता। लगा कर दे रही हूँ, मगर वुजू करने से पहले धो लेना। सब अभी तक उसे देख रहे थे। वो जैसे बेनियाजी से होकर हर नेल पॉलिश का एक एक कतरा पानी में टपकाने लगी। तीनों रंग बुलबुलों की सूरत में पानी की सतह पर तैरने लगे। इसकी उम्मीदों और दावों जैसे बुलबुले। वो जानती थी कि वो बहुत बड़ी बात कह गई है। जहान तुर्की भी नहीं था और वो इसके साथ वापस नहीं आएगा, मगर वो इनको मजीद खुद पे हंसने का मौका नहीं देना चाहती थी। अब अंगूठा डालो, इसके कहने पे सना ने अंगूठा पानी में डबो कर निकाला तो नाखून पे तीनों रंग का मार्बल प्रिंट छप गया था। वाह! सना 27 से अंगूठे के हर जाविये से देखने लगी। वो कुदरती सा डिजाइन था, वो बहुत खूबसूरत था। कुदरत के डिजाइन भी किस कदर खूबसूरत होते हैं ना, इंसान की डिजाइनिंग से ज्यादा खूबसूरत।